मेहनत कर रहा हूँ ना तो अब इट्स आई मीन सच अ स्ट्रेंज प्लेस एज एन एंटरप्रेन्योर इन पाकिस्तान कि आप डिसाइड करते हो कि यार मैंने ये काम करना मतलब यू गेट अप एवरी मॉर्निंग एंड यू से यार मैंने ये अचीव करना एंड देन ऑब्वियसली डे टू डे आपकी एक्टिविटीज़ होती हैं वो तो चल रही हैं ठीक है लेकिन जब आप ग्रोथ की बात करते हो तो आप कहते हो कि यार मैं 6 महीने के बाद इधर पहुँचना चाहता हूँ एंड जनरली स्पीकिंग मतलब आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ कैपिटलिज्म या वेस्ट उस तरह से लेकिन मैं कहता हूँ कि बाकी मुल्कों में ना एक किस्म की आपको सिक्योरिटी होती है ठीक है आपको पता होता है कि यार एक स्टेबिलिटी है एक सिक्योरिटी है यहाँ पे मुझे पर्सनली ये मसला होना शुरू हो गया है कि इफ़ आई वॉन्ट टू मेक मनी इन पाकिस्तान आई हैव टू बी मॉरली थोड़ा सा करप्ट लेट्स बी कम्प्लीटली ऑनेस्ट ठीक है ऑनेस्टी आपको यहाँ पे सर्वाइवल है ऑनेस्टी से थ्राइवल मतलब थ्राइविंग वाला कॉन्सेप्ट आपका ऑनेस्टी के साथ इधर नहीं है बड़ी दफ़ा तुमने यहाँ नोटिस किया होगा ये भी उस दिन नया भी ये बात करी थी कि मैं फुल यू नो जिस भी वो कंपनी में काम करती है सही है उसमें फुल वो अपनी पोटेंशियल दे रही है इधर देखती है कि यार जो मैंने आगे ईमेल करके किसी को आगे देनी है वही बंदा काम नहीं कर रहा तो मैं क्या कर सकती हूँ तो आपका वो वर्क एथिक गिर जाएगा इवेंचुअली तो ये हमारा माइंडसेट बना हुआ है कल्चर काम नहीं करना हाँ ना हाँ एग्जैक्टली तभी ये सब कुछ तो ये चेंज कैसे हो देयर इज अ प्रोजेक्ट जो हमारे गाँव में एक सड़क थी ठीक है उसका प्रोजेक्ट हुआ 2000 अर्थक्वेक के मेरे ख्याल से 3-1 साल के बाद उसका टेंडर लगा ठीक है हमारे एक जानने वालों ने वो टेंडर जीता वो रोड का प्रोजेक्ट था आई थिंक वो 4.5 करोड़ रुपए की रोड थी वो स्मॉल स्ट्रेच 2-3 किलोमीटर का माउंट में उसका कच्चा बनाया ठीक है और कच्चा बना के सारे पैसे मतलब कच्चे भी उनका लगा होगा 40-50 लाख बुलडोजर लगाया सफाई की पत्थर शतले मेन तो वो सारा बाद में आना था ना तो वो सारे जेब में रख लिए तो 2-1 साल के बाद एक टीम गई मुजफ्फराबाद से बाग इंस्पेक्शन करने कि भाई रोड बनाई है 2 साल के बाद आया तो जब वहां पे पहुंचे तो रोड नहीं थी तो बड़े कन्वीनियंटली उस कॉन्ट्रैक्टर ने बोला कहता सर वो पिछले साल बारिशें हुई थी रोड बहेगी तो आप एक काम करें आप 2 करोड़ रुपए मुझे और दें तो मैं इसको रिपेयर करता हूँ तो फिर उन्होंने उसको वो दिया जो बंदा ऊपर आके पावर में बैठता ना उसको नहीं पता क्या करना और वो बंदे ऐसे लगाता है आसपास जिनको भी नहीं पता क्या करना है क्योंकि वो अपनी अपने आप का नाक नहीं कटाना चाहता एग्जैक्टली तो नाउ द मेन क्वेश्चन The question that we all are thinking but don't have the guts to say are we a failed nation? Failed state? Nation. I don't think so we're a failed nation. I think there's a lot of potential in this country. Good. And अच्छे लोग हैं. Non-corrupt तो वो है. Honest वो है जिसको मौका नहीं मिला. Right? Yeah, honest वो है जिसको आप was not tempted. अब if I talk about my own problems or temptation, ठीक है ना तो मैं अगर बैठा हूँ और मुझे कोई कहता है यार ये 20 करोड़ रुपया लो और बस ये रोड यहाँ से टर्न मार दो तो इसका क्रक्स क्या निकला इसका क्रक्स ये निकला ना कि हम खुद सारे ऐसे हैं क्या हम खुद सारे ऐसे इसको चेंज करना चाह रहे हैं फॉर नाउ नहीं तो फिर यही हालात रहेंगे ना भाई फिर कंप्लेन क्यों करते हो जुबैर भाई जी कैसे हो अल्लाह का शुक्र मुझे ये बताओ कि क्यों तुम्हारा आना हुआ इज द रियल क्वेश्चन दैट आई मस्ट आस्क ऑनेस्टली हाँ अच्छा 2 वजह एक तो सेल्फ प्रमोशन वैसे ही इंसान का होता है अंदर चाहे बंदा जितना मतलब हम्बल बने ना अच्छा लगता है कि ओ मैंने तुम्हें देखा उधर और दूसरा ये कि यार आई रियली लाइक योर पॉडकास्ट एंड आई हैव बीन वाचिंग योर पॉडकास्ट और एंड आई फील लाइक इट कैन बी अ प्रीटी बिग पॉडकास्ट तो इससे पहले कि आप हम आ ना सके तो मैंने कहा खुद ही आ जाए अच्छा तो तुम्हें फोमो जो है वो फ्यूचर से हुआ है अगर ये बड़ा हो गया तो फिर मैं कहूंगा कॉल करूंगा हम हमजा की सेक्रेटरी ने फोन उठाना है नहीं आओ वी आर बुक्ड फॉर द नेक्स्ट 2 इयर्स नहीं आई ऑलरेडी हैव अ प्रोजेक्ट मैनेजर वो अभी भी ये सिस्टम चल रहा है देखो यू हैव टू थिंक लाइक दैट ना वरना तभी वहां पहुंचोगे वैसे यार मतलब पॉडकास्ट क्या चीज है मतलब यू नो लाइक अनटिल यू नो लाइक व्हाट 10 इयर्स अगो लाइक ट्रेडिशनल न्यूज नेटवर्क्स एंड इट वाज यू नो वो CNN है BBC है फिर उनके अपने क्लिक्स बने हुए हैं एंड देन कंट्रोलिंग द मीडिया इंटरनेट ने यूट्यूब ने तो नॉलेज को तो बिल्कुल खोल के रख दिया ना सबके लिए यार आई थिंक ट्रेडिशनल रेडियो शोज को एसेंशियली रिमूव किया ना हाँ रेडियो शोज इन अ सेंस अगर देखो तो और दूसरा ये कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव था कि सो लॉट ऑफ पीपल नाउ लिसन टू पॉडकास्ट ऑन व्हाइल दे आर वॉकिंग और यू नो रेडियो का ये नहीं था ना हाँ ना सुनो लाइव था सुनो तो सही A lot of people are doing that, say, and in the cars, say, and all of that. So, uski wajah se music log nahi sun rahe, bro. If you're listening to, podcast. That was, if you're listening to podcasts all the time, when are you going to listen to music?
तो yeah, that's kind of true. Yeah. और normally वैसे podcast होती भी लंबी लंबी है. हाँ. तो घंटा डेढ़ घंटा आप music. हाँ मतलब maybe like two or three क्या नाम है drive backs. Hmm. You didn't listen to a single song because you were completing one podcast. ठीक है. तो भाई. उस दिन मैं वो बकी के साथ बैठा था और देख रिसेंटली मैं सबको ये बताता फिरता हूँ अबाउट हाउ मच अ ह्यूमन कितना डेटा वो आजकल कंज्यूम कर रहे हैं ना. हाँ. तो उसने मुझे बताया था कि जितना हम एक दिन में yeah. आज कंज्यूम करते हैं 80s में हम पूरे साल में कंज्यूम करते yeah. थे. आई थिंक एक दिन था या दो दिन था शायद. आई डोंट नो. हाँ आई थिंक एक दो दिन. हाँ तो वो बेसिकली तो तुम यही देखो ना कि यार मुझे तो ये इम्पैक्ट ज्यादा फील होता है कि म्यूजिक इंडस्ट्री इन इटसेल्फ कभी नहीं चल सकी हमारी आफ्टर द क्या कहते हैं ये वाला दौर जो है यार जब धमाके शमाके होना शुरू हुए उसके बाद सारा बैठ गया जाना आई एम इंडस म्यूजिक वगैरह. तुम शायद उस वक्त तक आई नहीं थे पाकिस्तान. नहीं मैं नहीं आया था बट ऑब्वियसली बचपन में हम आते थे बहुत ज्यादा तो वो होता था लेकिन वो बड़ा हमें वियर्ड लगता था ना बाहर से अगर हम आ रहे हैं तो 9 बजे के बाद एक सर्टन पॉइंट के बाद टीवी ऑन होता था. वो आई रिमेंबर बचपन में ये बड़ा होता था ना STN पता नहीं कोई स्टेशन होता था दो तीन होते थे PTV. But it was really wonderful and I told my friend the other day कि जब मैं बचपन में पाकिस्तान आता था ना छुट्टियों पे तो मोहल्ला कल्चर बहुत खूबसूरत चीज़ होती थी क्योंकि बाहर ये कॉन्सेप्ट नहीं है ना मतलब हैं टाउन सिटीज में बट दैट्स मोर सेग्रीगेटेड टुवर्ड्स हाउ रिच यू आर और एफ्लुएंट यू आर और उन्हें अपने ब्लॉक्स बनाए हुए. लेकिन वो जो एक मोहल्ला कल्चर होता था ना कि क्योंकि टीवी बंद हो जाते थे ड्रामा के बाद रात को 9 बजे ना पूरा मोहल्ला बाहर होता था. आंटियों का एक क्लिक होता था अंकलों को एक क्लिक होता था फिर बीच में रोमांस भी हो रहा है और पता नहीं क्या कुछ हो रहा है. इट वाज अ ब्यूटीफुल टाइम. तो वही बात है ना एवरी जनरेशन जैसे व्हेन आई सिट विद माय फादर ना तो माय फादर टेल्स मी यार ये क्या टाइम है. हाँ. हमारे जमाने थे. हाँ. फिर अब जब मैं आई सिट विद माय सन तो वही बात होती है ना. हाँ. ही इज 12 तो ही इज लाइक यू नो एंड इट्स सो वियर्ड बिकॉज व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप एंड व्हेन आई यूज्ड टू लुक एट माय पेरेंट्स एंड से कि यार ठीक है बेचारे पाकिस्तान से हैं निकले हैं वो है इतना उनका वो मेंटल फोर्टिट्यूड नहीं है लेकिन ऑब्वियसली मैं तो अपने बेटे के सामने कूल तो हूँ मतलब रेलेवेंट रहूंगा रेलेवेंट तो हूँ ठीक है. लेकिन वो बिल्कुल चक्कर खत्म हो गया. ही इज 12 इयर्स ओल्ड एंड ही यू नो ही टॉक्स अबाउट स्टफ दैट आई हैड नो आइडिया अबाउट यू नो इट्स रियली इंटरेस्टिंग. रिसेंटली आई वाज वाचिंग दिस वीडियो ठीक है और मैं वो बैठ के देख रहा हूँ एंड 20 मिनट में देख रहा हूँ मैं कह रहा हूँ यार क्या एक्टिंग है क्या हुआ है. And it was a virtual, आजकल था virtual और real को उन्होंने combine किया हुआ था कि face real था but आसपास जो चीजें वगैरह थी ना जो scenes है वो सारी CGI and all that jazz. तो my son he walks in he looks at it he goes oh this is the new this is fake. I was like नहीं असली है. तो यार बड़ा scene है. तो मैं पिछले 10 साल से मेहनत कर रहा हूँ ना तो अब it's I mean such a strange place. As an entrepreneur in Pakistan, कि आप decide करते हो कि यार मैंने ये काम करना है मतलब you get up every morning and you say कि यार मैंने ये achieve करना है and then obviously day to day आपकी activities होती हैं वो तो चल रही हैं ठीक है. लेकिन जब आप growth की बात करते हो तो आप कहते हो कि यार मैं 6 महीने के बाद इधर पहुँचना चाहता हूँ. एंड जनरली स्पीकिंग मतलब आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ कैपिटलिज्म या वेस्ट उस तरह से लेकिन मैं कहता हूँ कि बाकी मुल्कों में ना एक किस्म की आपको सिक्योरिटी होती है ठीक है. आपको पता होता है कि यार एक स्टेबिलिटी है एक सिक्योरिटी है. यहाँ पे मुझे पर्सनली ये मसला होना शुरू हो गया कि इफ आई वांट टू मेक मनी इन पाकिस्तान आई हैव टू बी मॉरली थोड़ा सा करप्ट. लेट्स बी कम्प्लीटली ऑनेस्ट ठीक है. ऑनेस्टी आपको यहाँ पे सर्वाइवल है ऑनेस्टी से थ्राइवल मतलब थ्राइविंग वाला कॉन्सेप्ट आपका ऑनेस्टी के साथ इधर नहीं है बिकॉज हर्डल्स इतने ज्यादा सोसाइटी ने डाल दिए. इसमें मैं एक बंदे को नहीं बोलूंगा कि भाई पॉलिटिशियन चोर है सिस्टम कह सकते हो सिस्टम कह सकते हैं ना वेदर इट्स द पुलिसिंग वेदर इट्स द ब्यूरोक्रेसी वेदर इट्स द पॉलिटिशियंस वेदर इट्स द यू नो प्रोटेक्शन एजेंसीज ऑलरेडी पॉलिटिकली करेक्ट होने की कोशिश कर रहा हूं. हां तो जरूरी तो डाले नहीं आ रहे तो जिधर भी देखो ना तो वो हर्डल्स बनाए हुए. जैसे मेरा जब एवर सिंस आई स्टार्टेड माय रेस्टोरेंट बिजनेस इन पाकिस्तान तो मेरा FBR के साथ बड़ा अच्छा टाइम गुजरा है ठीक है. बहुत अच्छा मतलब अच्छा भी गुजरा है बुरा भी गुजरा है बट मतलब देयर इज टू मेनी इंस्टेंसेस बट आई वोंट गो इनटू डिटेल्स बट इजंट ब्यूरोक्रेसी ऑल ओवर द वर्ल्ड वेरी डिफिकल्ट लाइक मतलब कि शायद इस तरह के मसले नहीं होंगे लेकिन किसी और तरह के मसले. अच्छा तो बाहर की जो करप्शन है ना एक तो पहली बात जो मेन चीज होती है ना कि बाहर लेवल जो करप्शन है वो बहुत हाई लेवल पे है
ہاں یا تو وہ illicit ہے جیسے ڈرگز ہو گئے یا لابیسٹ بھی یہی ہے نا ہاں ایگزیکٹلی ٹھیک ہے نا وہ ہائی لیول کی کرپشن ہے لیکن باہر جتنی بھی میں نے کرپشن دیکھی ہے نا وہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک منیمل اماؤنٹ آف آنےسٹی ٹو دا پروجیکٹ یا ٹو دا کنٹری اور ٹو وٹ ایور جس کے لیے جیسے فار ایگزامپل میں آپ کو پرفیکٹ ایگزامپل دیتا ہوں یار میں تم ایگزامپل بیسک دو لیکن یار یو این مطلب یہ سارے آل آف دیم you will get the same vibe wahan bhi bahut sari corruption ho rahi hai bilkul ho rahi hai unse acche causes duniya mein koi nahi hai bilkul main bilkul maan sakta hu who ka bhi humne haal dekh liya matlab I'm just saying ki you will find you are inaccessible matlab UN tum access bhi nahi kar sakte to wo already ek baggage layer tumhe unhone laga diya ha lekin the difference the main difference I believe is ke bahar na aap corruption karte ho to aap 10 dafa sochte ho aur let's be honest 70 to 80% log nahi karte no my thing about corruption is not that main ye keh raha hu ki IRS to wahan bhi bahut hi vajdi hai aapko jaake like the tax companies ha ha lekin yes, you can say ki yaar ha mujhe roadie mil gayi nahi but lekin wahan pe ye na ki IRS ke sath aap IRS ka officer aapko ye nahi kahega ji main acha nahi office aap uske jaate kehte nahi sir main shaam ko aapke paas chai peene aaunga fir baat karenge na to wo wahan pe ye nahi hota yeah اور وہاں پہ میں نے جو دیکھا اب اٹس اے ورڈ دیٹ آئی ہیو کریٹڈ مائی سیلف ٹو بیٹر ایکسپلین آئی ڈونٹ نو ویدر اٹ ایگزسٹس اور ناٹ اس کا اگر کوئی ہے بندہ وہ بتا سکے تو میں کہتا ہوں پروگریسو کرپشن اب پروگریسو کرپشن کیا ہے میرے نظرے میں کہ ایک پروجیکٹ ہے ٹھیک ہے میں اور آپ دو اپوزنگ کمپنیز ہیں ہم نے وہ پروجیکٹ جیتنا ہے تو جو سائننگ اتھارٹی ہے اس پروجیکٹ کی اس کو آپ یا چلو آپ شریف بندے ہیں میں نے اس کو $50 million کا پروجیکٹ تھا میں نے اس کو $500,000 کی کرپشن یا کچھ کر دیا یا $1 million کا دے دیا ٹھیک ہے تو پھر میں کیا کروں گا کہ اچھا میں نے $1 million آپ کو دیا وہ میں نے اپنے پروفٹ سے سو فار ایگزامپل اگر اس پروجیکٹ سے میں نے $5 million کمانے تھے تو $4 million میں نے کمائے ایک آپ کو دے دیا اور 45 میں نے پروجیکٹ پہ لگایا پاکستان میں کیا ہوتا ہے آپ نے $50 million کا کانٹریکٹ جیتا آپ نے اس کو $1 million دیے پھر آپ نے جیب میں $30 million ڈالے اور $20 million اگر آپ کا سخی ہے کیونکہ اگر آپ کے گاؤں میں پروجیکٹ ہے تو پھر آپ اس کو پولیٹیکلی دیکھتے ہو کہ یار میں نے کام کرا ہے تو وہ آپ کر لو گے مطلب ہم آئی بلانگ فرام کشمیر نا تو کشمیر میں ایک انسیڈنٹ ہے مطلب آئی وانٹ نیم پیپل بیکاز کلوز لوگ ہوتے ہیں دیر از اے پروجیکٹ جو ہمارے گاؤں میں ایک سڑک تھی ٹھیک ہے اس کا پروجیکٹ ہوا 2000 ارتھ کوئک کے میرے خیال سے 3-1 سال کے بعد اس کا ٹینڈر لگا ٹھیک ہے ہمارے ایک جاننے والوں نے وہ ٹینڈر جیتا وہ روڈ کا پروجیکٹ تھا وہ 4.5 کروڑ روپے کی روڈ تھی وہ اسمال اسٹریچ 2-3 کلومیٹر کا ماؤنٹ میں اس کا کچا بنایا ٹھیک ہے اور کچا بنا کے سارے پیسے مطلب کچے پہ ان کا لگا ہوگا 40-50 lakh بلڈوزر لگایا صفائی کی پتھر شتر لے مین تو وہ سارا بعد میں آنا تھا نا تو وہ سارے جیب میں رکھ لیے تو 2-1 سال کے بعد ایک ٹیم گئی مظفر آباد سے انسپیکشن کرنے بھائی روڈ بنائی ہے 2 سال کے بعد آیا تو جب وہاں پہ پہنچے تو روڈ نہیں تھی تو بڑے کنوینئنٹلی اس کانٹریکٹر نے بولا کہتا سر وہ پچھلے سال بارشیں ہوئی تھیں روڈ بہ گئی تو آپ ایک کام کریں آپ 2 کروڑ روپے مجھے اور دیں تو میں اس کو ریپیئر کرتا ہوں تو پھر انہوں نے اس کو وہ دیا اب جس جو انسپیکٹر آیا تھا اس کو بھی پتا کیا ہوا ہے وہ بے وقوف تو نہیں ہے ٹھیک ہے جو لوگ آس پاس ہیں اب دکھ پتا کدھر ہوتا ہے دکھ یہ نہیں ہوتا کہ وہ کرپشن ہوئی ہے اور دکھ نہیں ہوتا کہ اس بندے نے حرکت کی ہے دکھ یہ ہوتا ہے کہ آس پاس گاؤں میں جو لاؤ گئے نا انہوں نے یہ کہا کہ برادری ہماری بندہ ہمارا ہے تو نہ کرو اس کے بارے میں تو دے دم سیلز ول سفر جسٹ سو دیٹ دیئر لیڈر ڈزنٹ سفر ٹرائبل وار ٹرائبل کا سسٹم ہے نا یہاں پہ ہمارے مطلب پاکستان کا لیکن جو تم نے مجھے ساری باتیں بتائی ہیں اٹس مور اباؤٹ میرٹ دین کرپشن essentially اگر میرٹ پہ بندہ ہو تم مجھے کہہ رہے ہو کہ اگر ایک قابل بندہ وہ روڈ بنا دیتا اور بے شک 1-2 کروڑ کی کرپشن کر لیتا ان سمرائز فارم تو ٹھیک ہے روڈ تو بن جاتی رائٹ تو دیٹ از میرٹ نا دیٹ از ناٹ بیسیکلی کرپشن صحیح ہے کیونکہ کرپشن یہ تو عمران خان کا نیریٹو تھا نا کرپشن از دا کلر کیا پھر عمران خان کے زمانے میں ایوری تھنگ اس کے ٹائم پہ تو زیادہ کرپشن تو دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ رائٹ کہ اس نے ہمیں یہ دکھایا کہ کرپشن از دا ریزن وائی آر کنٹری از یو نو گرمبلنگ وٹ ایور ٹھیک ہے وائل دا اسٹرکچر آف دی اکانمی اینڈ دا پاور سسٹم آر دا ریئل پرابلم اگر ہمیں جو جتنے قرضے ملے ہیں زندگی میں 50 billion یہ بلین وہ بلین ٹھیک ہے اگر وہ ہم کنہیں ڈیولپمنٹ پروجیکٹس پہ یا
मतलब एजुकेशन के ऊपर इन सारी चीजों के ऊपर लगाते यूनिवर्सिटियां बनाते अच्छी ठीक है तो वो तो हम सही होते एटलीस्ट बांग्लादेश से बेहतर होते हैं श्रीलंका से बेहतर होते हैं द प्रॉब्लम इज नॉट करप्शन दैट्स द थिंग राइट सही कर लो एज लॉन्ग एज वो प्रोजेक्ट बने ठीक है यार अगर आपने एक बड़ी यूनिवर्सिटी बनाई है उस पर आपने 1 अरब रुपया कमा लिया कमा लो यूनिवर्सिटी बनी है लोग अच्छे आए हैं वो तो हर वो तो तुम सोचो कि यार प्रोफेसर जो सबसे अच्छी रिसर्च कर रहे होते हैं वो चाइना से भी पैसे ले रहे होते हैं वाइल बीइंग इन अमेरिका ठीक है और वो अलाउ भी कर रहे होते हैं ये सब कुछ चल रहा होता है ये दिस इज फाइन बट दिस इज लाइक कि एटलीस्ट जो उसका जो ड्राइवर है ना वो कुछ करने की कोशिश कर रहा है इट्स द एटीट्यूड टुवर्ड्स अगर तुम हो जैसा अगर तुम रेस्टोरेंट्स लेके आए हो या बनाया है जो भी सीन है तुम्हारा ठीक है इफ द गवर्नमेंट सीज पोटेंशियल इन यू कहते हैं यार ठीक है आप हमारे फलाने फलाने रिजॉर्ट का ले लें फॉर एग्जाम्पल तो तुम्हें तुम कहोगे यार फिट है ग्रोथ है ना उस सेंस में उसमें तुमसे पैसे ले भी ले तुम कहोगे यार ठीक दैट्स द थिंग राइट मेरिट मेरिट जो बंदा ऊपर आके पावर में बैठता ना उसको नहीं पता क्या करना और वो बंदे ऐसे लगाता है आसपास जिनको भी नहीं पता क्या करना है क्योंकि वो अपनी अपने आप का नाक नहीं कटाना चाहता एग्जैक्टली सही है एंड देन ऑल ऑफ दिस ट्राइबल बुलशिट और ये लेकिन, लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आती ठीक है अब ऑनेस्टली स्पीकिंग मतलब मुझे अगर आप समझाने की कोशिश करो हमजा कि व्हाई लाइक ये किधर से ये मतलब ये काबिल नहीं है क्योंकि मैं तो मतलब 47 से पहले की बात है 800 साल पहले की बात है मुगलों की टाइम की बात है जैसे लोग कहते हैं ना कि यार मुझे एक दफा एक बंदे ने ये भी बात कही थी वो चाहे नेवर गॉट वो कहते हैं यार क्योंकि इस खित्ते में हजारों साल लोगों ने उनके आप पे लोगों पे हुकूमत की है तो दे आर नॉट यूज्ड टू बीइंग करेजियस एंड फ्री एंड मतलब वी आर बेस्ट अंडर द डंडा के मतलब नहीं यार ओवर सिंप्लीफिकेशन है आपने एजुकेशन भी स्पेंड किया है मतलब आपने एजुकेशन स्पेंड भी छोड़ दो आपने एजुकेशन से कुछ निकाला है आज तक कि आप कहो कि यार वो थ्योरी टेस्ट नहीं हुई अभी तक ठीक है आप इर्द गिर्द देखो जिस मुल्क ने एजुकेशन के ऊपर ज्यादा स्पेंड किया है या अपनी बेहतर यूनिवर्सिटी में इंडिया आपकी एग्जांपल है सही है 60-70s में ये साइकी का मसला है या ये क्योंकि देखो एक और एग्जांपल लोग देते हैं कि आप पिंडी से जीटी रोड पे चढ़ते हो ठीक है मोटरवे तक आपने वो कुत्ता बिल्ली शाला होता है ना एक शराब एक कट मार रहा है ये कर रहा है द मोमेंट यू गेट ऑन द मोटरवे आपको पता है 1600 रुपए का फाइन है या 2000 का फाइन है लाइन में भी रहते हैं सिग्नल भी देते हैं वापस भी आते हैं जैसे आप लोअर एंटर करते हो वो तो एक और मेरा ये सवाल है ना मेरा ये सवाल है कि जो जिस कौम की तुम बात कर रहे हो ना सही है उनको एजुकेशन नहीं मिली कि उन्होंने रोड पे कैसे गाड़ी चलानी है ठीक है उनका कोई वो टेस्ट नहीं है उस तरह एज सच ठीक है सुन लो ना नहीं है एग्जिस्ट ही नहीं करता सही है लाइक वो क्या टेस्ट है लेकिन वही लेकिन वही लोग जब जाते हैं आप मोटरवे पे तो वो फॉलो करते हैं हाँ ना फॉलो करते हैं ठीक है वो एक एक सैंपल है जो कर लेते हैं जिसके ऊपर लॉ एंड ऑर्डर लगाते हैं दिस इज फाइन चलांस की हद तक लेकिन अगर तुम इतनी स्ट्रांग वो लेके आते हो कि भाई बाकी सारी चीजों पर वहां पर ना जेल है ना तो वहां पर लीगल सिस्टम है जो उसको उसको बर्दाश्त कर सकता है कर ले आओ आर्मी कितने कहां किस जेल में डालोगे सारे जेल बुक्ड हैं तो फिर तो ओके हाँ सो नाउ द मेन क्वेश्चन The question that we all are thinking but don't have the guts to say are we a failed nation? Failed state? Nation. I don't think so we're a failed nation. I think there's a lot of potential in this country. Good. And अच्छे लोग हैं देखो मुझे मुझे सिर्फ ये लगता है कि अगर government developmental side के ऊपर पैसे spend करती ना जो हमारे नाम पे उधार लिए हुए हैं ठीक है तो उनको भी बहुत फायदा होता और हमें भी बहुत फायदा होता ये एक opportunity missed है मतलब तुम ये समझो कि लाइक अगर डेवलपमेंट होगी तो ज्यादा पैसे आएंगे ना इकोनॉमी में ठीक है तो क्यों नहीं करते और उसका एक ही हल है एजुकेशन नहीं तो फिर मुझे एक और सवाल मेरा जो मुझे समझ नहीं आती कि इफ एवरीबॉडी नोज व्हाट्स द प्रॉब्लम यू नो आई नो एवरीवन आई मीट इन इस्लामाबाद नोज एवरीवन आई मीट इन लाहौर नोज एंड कराची नोज एंड फ्रेंकली स्पीकिंग इवन इफ दे डिडंट नो इन द विलेजेस दैट डजंट मैटर बिकॉज वहां पे यू नो इट्स लाइक देयर आई मीन अनफॉर्चुनेटली बट उनका वो उस तरह ओपिनियन मैटर नहीं करता ना मूवर और शेकर्स तो इन बिग सिटीज में बैठे हैं तो इफ एवरीबॉडी नो व्हाट्स द इश्यूज एवरीबॉडी नो वेयर द प्रॉब्लम लाइज एंड एवरीबॉडी इज इंटेलिजेंट अबाउट इट देन व्हाई इजंट द चेंज कम हां ना क्योंकि देखो बेसिकली जो लोग वो जो लोग स्टेटस को में एग्जिस्ट कर रहे हैं ना उनका नहीं है दिल भाई उनका नहीं है मूड इतनी बड़ी सिंपल सी बात है सही है इसको इतना फिलोसोफिसाइज करने की जरूरत नहीं है ना ठीक है नहीं है दिल वो कहते हैं यार रेंट खाएंगे इजी रहेंगे नहीं करना काम अच्छा दिस इज अनदर थिंग जो रिसेंटली मेरे अंदर जो एक चीज याद आई थिंक वी इवन टॉक्ड अबाउट दिस इन सम अदर हम बैठे हुए थे तो लाइक व्हेन आई फर्स्ट मूव टू पाकिस्तान ना तो पाकिस्तान फॉर मी इज हेवन ठीक है एंड देयर इज रीजंस फॉर दैट मेन रीजन ये है कि मेरी जो बाइंग पावर लंदन में थी ना तो व्हाट आई कुड अफोर्ड इन लंदन ठीक है
آپ چاہے جتنی اچھی آپ کر رہے ہو نا, آپ نے ہر سنڈے کو اپنی لانڈری کرنی ہے, ٹھیک ہے نا, منڈے کو آپ نے اسی ٹیوب میں بیٹھ کے جانا ہے. پاکستانی لائف اسٹائل, جو امیر پاکستانی لائف اسٹائل, امیر مطلب اپر مڈل کلاس لائف اسٹائل پاکستان کا, ایون ٹو سم ایکسٹینڈ مڈل کلاس بھی کافی بہتر ہے. ریسنٹلی نا پچھلے کوئی دو ایک سال میں, تین ایک سال میں, اب اتنا کیونکہ جب وہ ڈیوائڈ ہوتا ہے نا, جب وین اکنامی خراب ہوتی ہے ایک ملک کی, تو جو امیر ہے ان پہ تھوڑا برڈن بڑھتا ہے, بٹ وی آر فرینکلی اسپیکنگ اسٹل ڈوئنگ دا سیم تھنگس, اسٹل ایٹنگ ان دا سیم ریسٹورنٹ, اسٹل ٹریولنگ ٹو دا سیم کنٹریز, ٹھیک ہے. ہاں وہ یہ ہے کہ وی آر تھوڑا ٹریول کٹ ڈاؤن ہوا ایسا, ہاں ہاں وہ, ہاں ٹھیک ہے, سوری آئی ایم اسموکنگ, بٹ مسئلہ سو سین بیسیکلی یہ ہے نا کہ یار دیکھو, نہیں نہیں میرا سوال ابھی پورا نہیں ہوا, میرا یہ ہے کہ اگر تو اٹ میٹرز جو اربن ایریاز میں لوگوں کو میٹر کرتا ہے اسٹیٹس کو ہے نا, تو وہ جو بھی ریسنٹلی میرے ساتھ ہونا شروع ہوا ہے نا, now one of the reasons why I'm thinking about leaving Pakistan is because I do not want to raise my kid in a society jahan pe corruption is rewarded, people like Zardari are, you know, leaders, you know, and khair I mean Nawaz Sharif to wo ek business minded banda hai, Zardari to it's like a complete, you know, wo dusra wala side na, badera badmash maine nahi kaha Zardari sahab, theek hai, main my baap, you know, and there's also a bit of romanticism. یار مجھے ابھی تک یاد ہے زرداری کی میں نے وہ کلپ دیکھی تھی نا, یار اٹ گیو می گوز بمپس, اینڈ ناٹ اینڈ آئی ایم ان لائک آئی ایم ا بٹ اشیمڈ ٹو سے دس, بٹ ان ا سورٹ آف لائک ا ویری سیڈکٹیو وے نا, جب وہ کہتا ہے نا کہ آپ نیب کے چیئرمین کو تھریٹن کر رہے ہیں, تو وہ آگے سے کہتا ہے نیب چیئرمین کی کیا اوقات, میں تو اس حکومت کو تھریٹن کر رہا ہوں, مطلب اندر سے ایک وہ نکلا ہے کہ واہ. تو یار آئی تھنک اگر زرداری صاحب کبھی میری پوڈ کاسٹ سنیں تو میں ان کو ایک میسج دینا چاہوں گا کہ اف یو رائٹ اے بک a memoir, I think it will sell like hotcakes. Okay? And I even thought of a title. The title was How to Run Pakistan, basically. How to really run Pakistan. Yeah. Mujhe yaad hai when he was president, they were like, matlab obviously ye inner baatein hain, kya sach hain, kya jhoot hain, but I have become Islamabadi, kya kehte hain, drawing room politics. Politics, the real politics. Which are, yeah. So this was from, I have a military family, basically. I had like, up till now about 18 19 20 members of mera jo personal khandan hai, chacha mama aur taayon ke bacche, aur wo khud fauj mein the, to mujhe us bande ne ek wo baat batayi, to wo maine baat ki na, to unne kaha ki during his 5 year tenure there were 2-3 times attempts to get him removed, theek hai, and apparently jo core commander ki meeting hoti hai jiske bare mein kisi ko nahi bahar pata hota ki kya ho rahi hai, and that's been the status quo for the last 40 50 years, ki unki jo baatein hain wo udhar hi rehti hain, wo jo chahte hain bahar nikle wo nikalti hain, jo wo nahi chahte, lekin apparently jo military circles mein ye baat kahi jati thi, ab ye mujhe nahi pata, this could be something that's, you know, kya kehte hain, rumor hai, jo bhi hai, folk tale bani hui hai. He knew the next day what had been said in the core commander meetings, and he had already counter done his work jo usne karna hota tha before it, to wo bhi ek bada surprising part tha in the military. Ha na, to logo mein dekho agar wo spy kar sakte to ye bhi kar le, matlab ye to dekho level playing field hai na, har tum agar dekho to power jo hai wo ghoom rahi hoti hai, sahi hai, like Pakistan mein na power ek jagah pe bahut sare der consolidate nahi hoti, کوئی نہ کوئی بریکنگ. اچھا ایک اور سوال, اب یہ جو پاور والا گیم ہے, لوکل پلیئرز کے پاس کتنی ہے اور انٹرنیشنل پلیئرز کے پاس کتنی ہے؟ ایگزیکٹلی نا, جو بھی کارڈ آپ کے ساتھ, پتے آپ کے ساتھ ہیں نا آپ کے پاس, ٹھیک ہے, اس میں یہی پاور پلیئرز ہیں جو ہیں آپ کے ساتھ, صحیح ہے. سو ان پاور پلیئرز کی ہی گیم اگر اچھی ہوگی, اگر وہ قابل ہوں گے تو وہ نیگوشیٹ کر لیں گے بہتر, اور اگر وہ نہیں ہوں گے, اور اگر وہ مطلب لائے اوور دیر بیک ہو جائیں گے, جس طرح ہوتا ہے, صحیح ہے, جو ہم کر لیتے ہیں, 12 نقطے تھے تو ہم نے کہا تھا ہم 16 پورے کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اگر آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو پھر آپ کے سامنے یہی آئے گا. اٹس جسٹ کہ قابل بندے نہیں ہیں ٹاپ پہ, کوئی صحیح بندے ہوں, صحیح بندے آئیں یار یار یار, ہاں نا, بٹ کیونکہ پولیٹکس کا سسٹم تھوڑا سا, میں نے جو پاکستان میں بیوروکریسی میں لوگوں سے ملا ہوں سر, بالکل, میں جو میں یہاں پہ یونیورسٹیز میں پروفیسروں سے ملا ہوں, قابلیت بہت ہے اس ملک, یہ they're not in a position of power نا جن کی تم بات کر رہے ہو, یا وہ کرپٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ absolute power corrupts. نہیں نا, دیکھو ایک سسٹم ایک بندے کے حساب سے نہیں چل سکتا, تم 10 بھی لے آؤ اور 5000 بندے ہو, کیا کر لے گا وہ,
بڑی دفعہ تم نے یہاں نوٹس کیا ہوگا یہ بھی اس دن نیا بھی یہ بات کری تھی کہ میں فل یو نو جس بھی وہ کمپنی میں کام کرتی ہے صحیح ہے اس میں فل وہ اپنی پوٹینشیل دے رہی ہے ارد گرد دیکھتی ہے کہ یار جو میں نے آگے ای میل کر کے کسی کو آگے دینی ہے وہی بندہ کام نہیں کر رہا تو میں کیا کر سکتی ہوں تو آپ کا وہ ورک ایتھک گر جائے گا ایونچولی تو یہ ہمارا مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کلچرل کہ کام نہیں کرنا ہاں نا ہاں ایگزیکٹلی تبھی یہ سب کچھ ہے تو یہ چینج کیسے ہوگا آئی تھنک کہ یو فنڈامینٹلی اگر سسٹم جب تک چینج نہیں ہوگا یو کانٹ ایکسپیکٹ ایون اگر اس کو ٹو تھرڈ میجورٹی آ بھی جائے تو کسی کی بھی سو بیسیکلی یو آر سیئنگ ریولیوشن ناٹ ریلی اے ریولیوشن اے چینج ان دی سسٹم یار آئی مین ایک دن مان لو چینج کیسے اب نہیں آ سکتی تو جب تک سسٹم پورا اوور ہال نہیں ہوگا ہاں نا جو پاور کے لوگ ہیں وہ نہیں نکلیں گے جب تک پاور سے صحیح ہے ضروری ہے کہ وہ بلڈی ہو یار تو آبویسلی یار تم کیا کہتے ہو نواز شریف کے جو بچے ہیں زرداری کے جو بچے ہیں جو فضل الرحمان کے بچے ہیں جو عمران خان خیر کے بچے کو پتہ نہیں کیا پتہ فیوچر میں ان کا بھی سین ہو جائے جیسے اندرا گاندھی کا ہوا تھا بٹ دا پوائنٹ آف دا میٹر از کہ جو ان کے ہیں دے ناٹ گوئنگ ٹو لیٹ گو آف دا پاور سوال یہ لوگوں کو چینج چاہیے کہتے تو ہیں کیا چینج کریں گے کیا صرف پالیسیز اگر چینج کر لیں گے تو چینج آ یار آئی تھنک ایٹ دا گراس روٹ لیولز نا پیپل ڈونٹ کیئر کیا پالیسی غریب بندے کو نہیں پتا پالیسی کیا چینج ہے اس کو وہ تو دیکھا یار پہلے کچی روڈ تھی اب پکی ہو گئی ہے میرا بیٹا پہلے موٹر سائیکل پہ تھا اب وہ آلٹو پہ ہے تو یہ پروگریشن چینج ان کو نظر آتی ہے بجلی ہے پانی ہے صاف ستھرا پینے کا پانی یہ وہ سو ایٹ دا ہائر لیول تو ایون امیرکا میں دیکھ لو اگر آپ ویسٹرن ورلڈ میں دیکھ لو تو جو میجورٹی آف دا پاپولیشن از اوے فرام پالیٹکس وہ صرف ووٹ کرنے جاتے ہیں وہ بھی پورا نہیں جاتے ٹھیک ہے کیونکہ ان کو پتا ہے بھائی ان کو جو مل رہا ہے ان کو تو انہوں نے ریٹ ریس میں ڈالا ہوا ہے نا منڈے ٹو فرائیڈے ہیڈ ٹو ماؤتھ سیٹرڈے کو پارٹی کرو سنڈے کو ریکور کرو بیک ٹو منڈے ٹو فرائیڈے والا سین ہاں نا تو میرا یہ میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ ان کو انہوں نے اس میں ڈالا ہوا ہے ہمیں انہوں نے غربت میں ڈالا ہوا ہے ایسے کر لو ٹھیک ہے کہ ہم اپنے صرف اس کیرٹ کو دیکھتے ہیں اچھا ایک اور سوال ہاں ڈو یو تھنک کیونکہ یہ میں آلویز تھنکنگ یہ میں تھاٹ پروسیس ہے کہ جب میں گاؤں میں جاتا ہوں نا تو یا میں جب تھوڑا سا ایک مڈل کلاس طبقے میں اٹھتا بیٹھتا ہوں نا تو ادھر میں نے ایک آبزرویشن دیکھی ہوئی ہے کہ وہ ٹو سم ایکسٹینڈ اپنی غربت میں بھی خوش ہیں کیونکہ وہ ریلیجیس کانٹیکس میں ڈھونڈتے ہیں غریب جنت 500 سال پہلے جائے گا یو نو میں میرے پاس نہیں ہے تو مجھے اللہ آخر میں دے گا بھائی کسی نہ کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ تو جسٹیفائی کرنا ہے نا انہوں نے اپنی زندگی جینے کے لیے کہ نہیں جس طرح ہم لوگوں نے کیا نہیں بٹ دیٹ کنٹریبیوٹس ٹو اس ناٹ ڈوئنگ مچ اس ویل نا کہ یہ ٹیمپری لائف ہے ناٹ ریئلی آئی مین لوگوں نے پروگرس بھی کیا ہے اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ نہیں لیکن اس طرح نہیں نا کہ مطلب تھوڑے میں خوش رہو نہیں نا دیکھو یہ کسی یہ کبھی بھی ریلیجن نے یہ نہیں کہا کہ آپ پروگرس کریں بلڈ دی ارتھ بھی اسی میسج کے اندر آ رہا ہے صحیح ہے اور آپ پروفٹ کی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں کہ اگر سوشل ماڈل اسٹرکچر رکھا گیا اس وقت تاکہ ایک اسٹیٹ بنائی گئی نا ہاں مطلب اس کے بعد بھی بھائی آپ کی اسلام کافی زیادہ ترقی کی ہے یار اس نے کافی سارے آپ کے الگوریتھمز فلانا نہیں نہیں لیکن 500 سال پہلے ہاں نا ختم ہو گیا صحیح ہے اب یو سی اے لاٹ آف ڈیولپمنٹ اینڈ تھنگز ہیپننگ ان یہ تمہارے اولڈ ایج کنٹریز آئی تھنک دس از گڈ ٹرکی از گڈ ٹھیک ہے مطلب وہ بھی مسلمان ہیں سارے ہمارے بھائی ہیں لیکن وہ بھی تو پروگرس بھی تو کہہ رہے ہیں نا المونیم بیچ رہا ہے اگر ٹرکی یا انہوں نے اپنی لینگویج کو پرزرو کیا اپنی ہسٹری کو پرزرو کیا ہے ٹورزم کے لیے اٹس دی سیکنڈ موسٹ ہاں نا بٹ دین دے آر ناٹ پلیس ان دی ورلڈ دے آر ناٹ اسلامک سٹیٹس دے آر اسلامک سٹیٹس مین کم آن بھائی کم آن کیا ہے اچھا ٹھیک ہے صرف کیونکہ شراب جو ہے وہ میں آئی ایم ناٹ ججنگ کنٹریز آئی ایم ناٹ ججنگ پاکستان آئی ایم ناٹ ججنگ ٹرکی بٹ دیر از اے ریزن وائی مسلم کنٹریز لائک ملیشیا انڈونیشیا آپ کی دبئی سعودی عربیہ اب سعودی عربیہ تو کمپلیٹ فلپ مارا ہے نا اس نے وہ تو اس کی ماڈرنائزیشن کی طرف جا رہا ہے لیکن یہ لوگ صحیح رہے ہیں نا سول ایک دوسرے کو رائٹ سائڈ دیتے رہے ہیں نہیں بٹ جو آپ کی میجورٹی آف پاکستانی پاپولیشن جو ہے جو فضل الرحمان کراؤڈ ہے جماعت اسلامی والے لوگ ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ یہ تو اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے بندوں کو مارنا شروع کر دیں کہ یار یہ شروع ہو کلبز شلبز اور یہ وغیرہ یار تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ پروگریشن کا اونلی مطلب جو ہے وہ کلبز اور شراب کھلنا کیوں ہے مجھے تو یہ بات نہیں سمجھ نہیں دیکھیں جب آپ بات کر رہے ہیں نا ویسٹ کی اگر آپ ادھر دیکھتے ہو تو اگر آپ ٹرکی کی بات کرتے ہیں مسلم ملک ہے تو ٹرکی میں یہ کہ ٹھیک ہے ان کی 10-15% پاپولیشن جو ہے وہ ہے اسلامی جس طرح ہونی چاہیے بٹ 85-90% پاپولیشن وہ ہے وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے نماز پڑھنی آپ نماز پڑھیں آپ نے شراب پینی آپ شراب پیے آپ اگریڈ فٹ ہے کیونکہ چوائس دی ہوئی ہے نا لیکن
پاکستانی کانٹیکس سے اگر اس کو دیکھے جائیں تو وہ جب ان ملک کو دیکھتے ہیں تو وہ ان کو اسلامک نہیں کہتے. بھائی وہ پاکستانی کانٹیکس اگر غلط ہے تو میں اس کو بیک تو نہیں کر سکتا نا. میں کیوں پاکستانی میں بیک نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں اس کو چینج کیسے لائیں گے. تھاٹ پروسیس دیکھو, تھاٹ پروسیس اسی طرح چینج ہوگا نا جب آپ لوگوں کو اگین ایجوکیٹ کرو گے, آپ ان کو پڑھاؤ گے, آپ ان سے ڈسکشن کرو گے, ڈائلاگ کرو گے, کوئی اچھے کانٹینٹ وہ دیکھیں گے, اپنا ان کا دماغ کس طریقے سے کھلے گا. اور کیا طریقہ ہے مجھے خود بتا دو. صحیح ہے کیونکہ سلو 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 یہی ہے نا کہ آپ دیے سے دیے چلانے والی بات ہے کیونکہ ہے سلو پروسیس, سلو ہے. 60s 70s میں آئی آئی ٹی کی فاؤنڈیشن رکھی گئی تھی جو آج انڈیا کا ٹیک بوم لے کے آئے ہیں. سو اٹس ناٹ اے ٹو ڈے جاب, ٹھیک ہے. اٹس ناٹ کہ یار ابھی عمران خان آئے گا یا ابھی شہبازو آئے گا, وہ جو بھی آئے گا صحیح ہے, اور وہ سب کچھ ٹھیک کرے گا. پہلی بات. دوسری بات, کیا ہم اس پاکستانی چینج کرنا چاہتے ہیں؟ ایون ایز وی آل آف دیز پیپل گو ٹو other countries, some do progress no doubt, but there is also a crowd جو ان میں لوپ ہولز ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, انہی میں ساری گیمیں چلا رہا ہوتا ہے, سب کچھ اسی طرح چلانے کی کوشش کرتا ہے جو دا پاکستانی ہوئے ہے. سو یو ڈو ٹیک دا پاکستان, دا پرسن آؤٹ آف پاکستان, بٹ یو کانٹ ٹیک دا پاکستان, اس کو تو نہیں لے کے جا سکتے نا. تو دا تھنگ از کہ یہ بس ایک مائنڈ سیٹ ہے. اب جو آ گئے اب اس دھرتی کے اوپر گھوم رہے ہیں ان کو تو ہم زیادہ کچھ نہیں کر سکتے. تو ہاں, لیکن نیکسٹ جنریشن کے بارے میں تو کچھ کر سکتے ہیں نا. یہی تو پرابلم ہے نا, لوگ اس سائڈ پہ جانے نہیں چاہتے. لوگوں کو یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ بھائی ایجوکیشن از دا اونلی راؤٹ ٹو سکسیس, دیئر از نو ادر وے. بٹ دا پیپل سٹنگ ان پارلیمنٹ, بائی دا پیپل سٹنگ ان دا پارلیمنٹ, دا پیپل سٹنگ ان دا پاور کوریڈورز, وہ دو قسم کے لوگ ہیں. ایک وہ ہیں جو پڑھے لکھے, وہ ان کے کندھوں پہ کھڑے ہو کے ان ایجوکیٹڈ لوگ, کسی کو اتنا ٹائم ہی نہیں دیا جاتا نا کہ وہ پاور اتنی دیر انجوائے کر لے, انکلوڈنگ دا آرمی چیفز, کہ سوائے تمہارے چلو یہ جو 10-30 سال انہوں نے برباد کیے ہیں, جو تو یار یہ بڑا ٹائم تھا یار. ہاں انہوں نے کیے ہیں نا, کیوں وہ بھی تو جو بندہ ہے وہ ٹرینڈ کہاں سے تھا؟ وہ اس بندے سے بڑی ایکسپیکٹیشن ایک دم سے کس طرح. ایک بندے کو آپ نے زیادہ پاور دے دی ہے, لیکن اندر سے ہے وہ نوکر مینٹالٹی کا, کیا کر لو گے, کیا لے کے آئے گا وہ. Why do you think کہ ان کی مینٹیلٹی اتنی اسٹرانگ ہے کہ انہوں نے اچھا جی ایکس نمبر آف ایئرس اس میں لگا لیے تو وہ سیکھ گئے دنیا کے بارے میں, اچھا اوکے. تو باقی ہارورڈ شارورڈ تو ویسے ہی چل رہی ہے, اسٹینفرڈ تو ویسے ہی چل رہی ہے, ان کا تو وہ کوئی کام ہی نہیں ہے, نہ آکسفورڈ کا کوئی کام ہے, صحیح ہے, ان کا تو بالکل کوئی کام نہیں ہے, ہمارے انسٹیٹیوشن کا کام ہے. اب آپ اگر اس مائنڈ سیٹ سے سوچو گے یا چلو گے, آپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ یس سر کا ہوگا, تو آپ نے یہی لے کے آنا ہے نا. مطلب کہ کیوں کاز اینڈ افیکٹ ڈفرنٹ ہو جاتا ہے ایک دم سے اف یو گیو سم ون ایبسولوٹ پاور. سیم از دی گیم فار عمران خان, ہی ڈز ناٹ ہیو جسے کہتے ہیں نا دو, مطلب اس کا ٹائم ہی کتنا رہ گیا یار, از واٹ 70, کتنی دیر, اپیرنٹلی 50 سال کی باڈی ہے یار. اچھا تو بھائی اللہ کو تو پھر بھی جانا ہی ہے نا, وہ تو جانا پڑے گا نا. میں نے پی ٹی آئی کا وہ مینیفیسٹو اس بندے کے پاس تھا, اس نے مجھے مینیفیسٹو دیا, میں نے مینیفیسٹو پڑھا, میری آنکھیں کھل گئی. میں نے کہا بھائی یہ بندہ ٹھیک ہے, یہ صحیح کہہ رہا ہے بات. اینڈ دا ڈے ہی گاٹ آل دیز ادر, I think started with Shah Mahmood Qureshi. When the moment he joined PTI, میں نے کہا بھائی کیا, بیکاز وہ بےچارا نہیں کر سکتا تھا. میرا تم سے سوال یہ ہے, میں نے یہ دیکھا کہ اوور ٹائم پی ٹی آئی کے, جب جو ہم پی ٹی آئی کے کیا کہہ سکتے ہیں درد انہوں نے پی ٹی آئی سے لیا ہے, صحیح ہے, دا ڈسگنٹلڈ کہہ لو, ٹھیک ہے, تم ان سب سے پوچھو نا, کبھی بات کرو کہ کیا ہوا ہے, what went wrong, right? Everyone has a different opinion about what went wrong. Because for everyone, PTI was a hope. Theek hai? It meant completely something else to each one of us. For some, it was ke employment badhegi. For some, it was ke education badhegi. For some, it was ke hum khud mukhtar ho jayenge, whatever. Sahi hai? Because he was playing all of these cards with you. Theek hai? And then, woh sari hopes tooti hai, right? Kyunki woh sari hopes usne dal li thi. میرا یہ سوال ہے کہ ایک تو اس نے گیم بہت اچھی کھیلی ہے, جو مرضی کہہ لو, آرمی سے لی ہے, فلانے سے لی ہے, دیر واز نو ادر وے ہی کوڈ ہیو کم انٹو پاور اف ہی ہیڈ ناٹ پلیڈ دی گیم, اینڈ دی گیم از ڈرٹی. نہیں, بٹ وائی ڈنٹ ہی پلے دی گیم وین مشرف آفرڈ ہم؟ اس کو نہیں, اس کا دل کیا یار, اس کی مطلب کہ مطلب ہے ہی ہم سیلف گاٹ کرپٹڈ بائی دی پاور. نو, ہی وانٹڈ ٹو بی دی مین مین برو. اچھا, لک ایٹ ہم, اس کو تم دیکھو, وہ تمہیں لگتا ہے سیکنڈ ٹیئر کسی کے ساتھ کھیلتا ہے وہ الفا,
الفا ہے وہ صحیح ہے اور اس نے وہ کر کے نارسسسٹ ہے الفا نارسسسٹ بھائی ایک بندہ کیپٹن شرٹن یہ وہ اس سے زیادہ ریسنٹ ٹائمز میں کسی نے کچھ اچیو نہیں کیا بائے دی وے ہمارے پاکستانیز میں کیا ہے باہر جا کے بہت چیزیں لوگوں نے اچیو کی ہیں لیکن لڑکے نے واپس آ کے کینسر کے ہاسپٹل بہت بڑی چیز ہے عیدی صاحب نے کیا عیدی صاحب نے ہی مطلب کہ عمران خان ہیڈ دی پوٹینشل ٹو بی دی نیکسٹ عبدالستار عیدی اگر وہ چاہتا ہاں نا لیکن بس ٹھیک ہے اس کے امبیشنز یہ تھے وہ امبیشنز کے ٹاپ پہ پہنچ گئے 70 مطلب مجھے صرف یہ نہیں نظر آتی کہ اور کسی کے اندر ہے اتنا دم تو کر لے کتنے نکلے ہیں تو میں آئی میٹ پیپل نہیں یار آئی میٹ پیپل آل دا ٹائم لیکن وہی بات ہے نا سیلف سیکریفائس جہاں پہ دیکھو پاکستان میں اگر آپ نے پالیٹکس میں جانا ہے یا اگر آپ نے اس چینج کی طرف جانا ہے نا تو آپ کو پتا ہے کہ بھائی آپ کا 15-20 سال جیلوں میں ہے مار کٹائی میں ہے ایجنسیوں کے ساتھ ہے تو از دا ماڈرن کڈ اور دا مین ہو از ان ابھی میں ریسنٹلی ایک بندے سے ملا تھا تو وہ پولیٹیکلی بہت مزے مزے کی باتیں کرتا ہے کراچی میں ناصر جبران ایم شیور یو نو آئی میٹ ہم جبران ناصر سوری تو آئی میٹ ہم اینڈ یو نو آئی لو وٹ ہی ڈیڈ اینڈ یو نو یہ وہ وغیرہ اینڈ آئی آسکڈ ہم آئی واز لائک یار آئی ایم سیئنگ لیس اینڈ لیس آف یو ان دا میڈیا وہ کیس جو تھا وہ لڑکی کا ماشاء اللہ امیزنگ ہاؤ ہی ایک سال ڈیڑھ سال انہوں نے محنت کی اس چیز کو کرنے میں تو آئی واز لائک یار وائی از اٹ دیٹ وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ یہی کہتا ہے کہ یار کب تک like how much kehta I got married I'm going to start a family you know mera wo scene hai ki bhai har bande ne apne bare mein at the end of the day sochna hai ha agar aapko progressive change nazar aa raha hai aap karte ho cheeze aur aapko change nazar aa raha hai aapko positive response mil raha hai to aap aur karte ho to wahi na isko main agar no offense to Imran Nasir theek hai it's his right lekin phatti hai na sab ki obviously very simple ha main bhi isliye nahi kar raha fit ho gaya ha to wo he went against it بس تو وہی سسٹم کے اندر سے کاو کر کے اس نے نکالا ہے وہی گیم کھیلی ہے جو اس نے کھیلنی تھی اس میں اتنی بری بات کیا ہے مطلب مجھے تو نہیں بات اس کی سمجھ آتی کہ ٹھیک ہے یو گاٹ پلیڈ بائی ہم گڈ گیم باقیوں سے نہیں تم کھیلتے رہے ہر کبھی لیبر پارٹی سے کھیلے جاتے ہو مطلب اگر آپ ہمارا مورل کمپاس دیکھیں تو ایز اے پاکستانی اگر میں پاکستان میں اسلام آباد میں رہ رہا ہوں تو میری لائف تو یار اگر جب روٹی 8 روپے کی تھی اب 50 کی ہوگی ٹھیک ہے میں تب بھی اتنی کھاتا جتنی ابھی کھاتا ہوں تو آپ کو تو درد تو غریب کے لیے ہوتا ہے نا آپ کو اپنے کنٹری مین کے لیے ہوتا ہے نا بٹ یار ریلی ہوتا ہے تمہیں یار ہوتا ہے مجھے تو ہوتا ہے یار میں تھوڑا ایموشنل سائیڈ میں مجھے پتا کیا ہوتا ہے مجھے صرف میں پوڈ کاسٹ میں نہیں بولوں گا لیکن چلو ہاں ہاں کیا بول دو نہیں تو پھر گھر لے آؤ یار ان کو مطلب یو نو دیر آر ویز ٹو ڈو وٹ یو کین آئی ڈو ایز مچ ایز آئی کین اف وہ درد اتنی زیادہ ہوگی جس کے اندر نہیں بٹ دیکھو میں آئی ہیو دس ویری کلیئر آئیڈیا آف وٹ گورننس از میں اپنی کنٹریبیوشن میری کنٹریبیوشن کیا ہے میں ٹیکس دیتا ہوں میری کنٹریبیوشن کیا ہے کہ میں اس وقت بعد ہم یہ نہیں کریں گے انڈیویجول زبیر کی کیا کنٹریبیوشن ہے اس وقت ہم یہ بات کر رہے ہیں نہیں میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں جتنا کر سکتا ہوں میں کرتا ہوں ایز اے پرسن ہوز ناٹ اے لیڈر مائی کوسچن از تمہارے پالیٹکس میں آنے کی جو بھی ریزن ہے جو بھی جسٹیفیکیشن ہے وہ سب کی ہے نا فٹ ہے ٹھیک ہے ہاں اس کی نہیں تھی ہی وینٹ اگینسٹ اٹ صحیح ہے اس نے سیکریفائس کی اپنی فیملی کی سب کو پتا کی ہے بچے سچے ہیں اس کے دو کر دی اس نے سیکریفائس ٹھیک ہے اس نے اس کے بعد جو ہے وہ اکیلا لگا رہا ہے وہ جو بھی اس نے کیا اس کے بعد اس نے ڈیل شیل کی ہے کہیں وہ ریلیونٹ ہوا ہے اس نے اپنا ڈیٹو کے چانس جس طرح میں جو وہ بندی ہوگی تھی پارٹی ہو رہی ہے والی بندی اب وہ کیا کرتی ہے اگلے دن بند کر دی تھی فون ایک اپرچونٹی آئی اس نے شی میڈ دا موسٹ آؤٹ آف اٹ صحیح ہے نا اسی طرح ہوتا ہے نا جو یوٹیوبرز بھی اسی طرح چڑھتے ہیں کوئی آدھی اپرچونٹی آتی ہے اب نکل امی کو ملی امی نے لے لی تم نہیں لوگے تمہیں کل میں آگے کہوں تمہیں کل آگے کچھ افراد آگے تمہیں کہیں یار کل تجھے پی ایم بناتے ہیں ٹھیک ہے تو دیکھیں ہم تجھے بنا دیں گے پی ایم چھوڑ تجھے منسٹر بناتے ہیں منسٹر چھوڑ تجھے سیکرٹری بناتے ہیں نہیں لیکن میں بنوں گا لیکن پھر میں مر جاؤں گا ہاں کیونکہ میں نہیں دیکھیں نا دیکھو میں چاہے نو بٹ می بی یو آر کمنگ ود دی رائٹ مائنڈ سیٹ نا تم کہتے ہیں تم منسٹر بن جاؤ صحیح ہے تم کہو گے یار میں نہیں کروں گا کرپشن میں کروں گا میں لیکن پوائنٹ آف دی میٹر از کہ نان کرپٹ تو وہ ہے آنےسٹ وہ ہے جس کو موقع نہیں ملا رائٹ یا آنےسٹ وہ ہے جس کو آپ واز ناٹ ٹیمپٹڈ اب اف آئی ٹاک اباؤٹ مائی اون پرابلمز اور ٹیمپٹیشن ٹھیک ہے نا تو میں اگر بیٹھا ہوں اور مجھے کوئی کہتا ہے یار یہ 20 کروڑ روپیہ لو اور بس یہ روڈ یہاں سے ٹرن مار دو تو اس کا کرکس کیا نکلا اس کا کرکس یہ نکلا نا کہ ہم خود سارے ایسے ہیں کیا ہم خود سارے اس کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں فار ناؤ نہیں تو پھر یہی حالات رہیں گے نا بھائی پھر کمپلین کیوں کرتے ہو یار کمپلین لیکن اگر پھر ہم نہیں چینج کرنا چاہ رہے پھر ہم بھاگ رہے کیوں ہیں ہم میں آپ کو بتاتا ہوں بھاگ جو رہے ہیں وہ ہیں جو بھاگ سکتے ہیں نمبر ون ٹھیک ہے اور جو بھاگتے ہیں وہ دیٹس اے لاس آف ویری جسے کہتے ہیں اچھے لوگ آنےسٹ لوگ جو ایکچولی کوئی نہ کوئی چینج لے کے آ سکتے لیکن وہ سسٹم سے ڈس اپوائنٹیڈ ہیں
کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم کیونکہ قابل ہیں نا تو ہمیں پلیٹ میں کوئی آ کے رکھ دے, پلیٹ پکڑے یہ رکھے منسٹری, اب آپ یہ کام کر لیں. پھر جب آپ ادھر بھی دیں گے نا تو آپ کو جب پاکستان کی نارمل پاپولیشن سے ایکچولی کام کرنا پڑے گا, ناٹ ان یور اون فکنگ ببلز ویئر یو تھنک کہ انگلش تم بولو گے تو تمہیں اگلے کو بات سمجھ آ جائے گی. نہیں, وہ بندہ جو ہو سکتا ہے مال نیوٹریشنڈ ہو, کیونکہ اگر 30-40% بچے پاکستان کے مال نیوٹریشنڈ ہیں تو دیر از اے پروبیبلٹی کہ کوئی نہ کوئی تمہاری ورک فورس میں تو ضرور ہے, اف ناٹ ون مے بی 40%, مے بی 30%, مے بی 20%. سم پیپل یو مائٹ تھنک کہ یار ان کو کیوں نہیں ہے بات سمجھ آ رہی, وہ ان کا بیچاروں کا بنا ہی نہیں ہے, صحیح ہے, وہ بیچاروں کا نہیں بنا, صحیح ہے. اب تو تمہیں ہر جگہ یہ گورنمنٹ آفیسر ملتے, تو ایون ان دا بیسٹ آف کیسز تو امریکہ کے ڈاکٹر اٹھا کے یہاں ڈالوں پھٹ جائے گی, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان چل کس طرح ہے, کسی کو بھی نہیں پتا بھائی تمہیں, ٹھیک ہے, کسی کا ڈیٹا ہی نہیں ہے یار. اب آج کل کے دور میں اگر آپ کے پاس ڈیٹا ہی نہ ہو اور اگر ہے بھی تو کتنا سکیورڈ ہے, کتنا کیا ہے, ہمیں یہ نہیں پتا کہ یار فلڈ سے کتنا نقصان ہو رہا ہے, کوئی فور کاسٹ, کوئی یہ وہ, بس ایک آربیٹری سی فگر ہے. ایک بندے نے, وہ زہیر یونس ہے, بڑا وہ بھی بہت پوڈ کاسٹر ہے اس کی, پاکستان میں ہی ہے اس کی, تو اس نے اور اس کے پتہ نہیں دوست نے شاید مل کے دے میڈ ایسٹیمیٹ اس کا نا, گھنٹے اپنے لگا کے, صحیح ہے, بیٹھ کے بوائز نے, امریکہ میں رہتا ہے, اکانومسٹ ہے, تو اس نے نکالا, تو اس نے کہا $20 billion ہم نے نقصان ہوا, ٹھیک ہے, اور 20 billion ہی اور ایکسپیکٹ آپ کر سکتے ہو اگلے سال جو کراپ نہیں آئے گی, اور یہ ٹھیک ہے, یہی نمبر آگے کوٹ ہو رہے ہیں, مجھے تو یہی لگتا ہے, صحیح ہے, گورنمنٹ کے پاس ڈیٹا ہی نہیں ہے, کسی کو نہیں پتا پاکستان کس طرح چل رہا ہے, پاکستان چل رہا ہے ادھار پہ, سمپل سی بات, ہم بہت عرصے سے ادھار پہ چل, سو اٹ ڈزنٹ, اور ہم نے وہ واپس نہیں کرنے. What is your opinion about that statement, beggars can't be choosers? یار بیگرز بھی اپنی شکل بنا دینا کے نام پہ بناتے ہیں نا, وہ ان کی بھی گیم ہے, اس کو ریکگنائز کرو یار, ادھر ابھی ریسنٹ آیا ہے 50,000 سے. کہنے کا مطلب ہے جب شہباز شریف نے بولا تھا, جب اس کو بولا تھا نا یہ وہ وغیرہ, نہیں بیگرز آر چوزنگ بائی دی وے, بیگرز کی, ہاں نا, مطلب کہ تم دیکھو کہ بیگرز ہر بندے کے پاس چلے جاتے ہیں نا, بغیر کام کیے تمہیں کوئی $1 billion دے رہا ہے یار, تم مجھے بتاؤ گیم نہیں ہے, کیا کر رہے ہو, جسٹ بیکاز آف یور جیوگرافیکل سچویشن, میں 70 ادھاروں پہ چلا لیا ملک. تم دیکھو, دیر آر ٹو ویز ٹو سی دس, رائٹ, جیسا بھی ہے, جس طرح کا بھی ہے, تم حالت دیکھو اپنی کہ تمہیں کیوں کوئی پیسے پھر بھی دیے جا رہے ہیں, تم دو اس کنٹری کو $1 billion تم نے کمائے ہو, کبھی سوچا ہے؟ نہیں, لیکن دوں اگر میرے پاس 20 billion ہے, میں 1 billion دوں, پھر میں 1 billion کا 10 billion کا کام بھی تو نکالوں نا تم, اور لیکن ہاں تمہیں پتا ہے کہ ایک بلیک ہول آف کنزمپشن ہے جس میں وہ پیسے چلے جائیں گے, ان کو نہیں پتا جو دے رہے ہیں پیسے, وہ پاگل ہیں, تم یہ سیک کرو نا, وجہ سے دے رہے ہیں نا, ہاں نا, تو جو بس ہم اس وجہ کو مل کر ہی جا رہے ہیں بہت عرصے سے, یہی ہے اس وجہ سے مجھے نہیں مل رہا نا, ہاں نا, تو تم رائٹ سرکل میں گھومو پھرو ناچو گاؤ, وہ مل جائے گا ملک تمہیں کہیں نہ کہیں سے, اس وقت سے چل ہی اس طرح رہا ہے نا, تم ریالٹی اور پاکستان لوگ پتہ نہیں کیوں نہیں فیس کرنا چاہتے, ارد گرد سب کو پتا ہے, وہ کہتے کوئی نہیں, کسی کو اسکل ول کوئی نہیں آتا, صحیح, سب کو پتا ہے, اس میں کوئی ڈینائی کرنے والی بات نہیں, کامن مین کو تو پتا ہے کہ کوئی سین نہیں ہے, صحیح ہے, رائٹ لیفٹ یہ وہ, ہر بندے کا دل ہے جسٹ گیٹ بائی, تھوڑے سے پیسے آ جائیں ادھر سے, تھوڑا سا رینٹ, یہ ہم یہ جو ہم رینٹ سیکنگ لیڈ کی ساری کہہ رہے ہوتے ہیں, ہم وہ سارے خود ہیں رینٹ سیکنگ لیڈ, بہت کم ہے جو بہت زیادہ محنت کرنا چاہتے ہیں, بس سب چاہتے ہیں کہ یار اچھا یہ 5 lakh, 10 lakh, 15 lakh, 20 lakh وٹ ایور کسی چیز کی جتنی جوجر ہے کہ وہ مل جائیں بس, ٹھیک ہے, اس کے بعد میں چل کروں, یہ بھی نہیں پتا کہ اس کے بعد کرنا کیا ہے, گھر بیٹھ کے کیا کرو گے یہ نہیں پتا, بس ہے کہ یار اس کے بعد دیکھتے ہیں, شاید آرٹ کر لوں, شاید میوزک کر لوں, مجھے کیا کرو گے. میرا ایک دوست تھا, وہ میں نے کہا یار یہ پنجاب میں جو انٹیریئر پنجاب میں جو یہ چودھری شودھری ہوتے ہیں نا, ان کے پاس پیسہ اتنا ادھر سے آتا ہے کدھر سے نا, تو کہتا یار یہ تو ایک کہتا ہے تو بہت عرصے تک تو یہ وہ تھا نا, وہ جو بانڈیڈ لیبر ہوتا ہے کہ آپ اپنی زمین میں کسی کو دے دو اور وہ پوری فصل کرتا تھا, اس میں سے ایک چھوٹا ٹکڑا اس کو دے دیا جاتا تھا, اس کو رہتا تھا وہ اس طرح چل رہا تھا, کہتا ہے وہ جب الیگل ہوا یہ ہوا وغیرہ, تو کہتا ہے کہ ان کے پاس پیسے پڑے ہوئے کیونکہ زمینیں زمینوں کے اگینسٹ انہوں نے بینک سے لون لیے ہوئے, کہتا ہے یہ کیا کرتے ہیں, یہ ایک بچہ ہوگا اس کے پاس ہوگا 10 crore روپے, وہ 5 business میں لگائے گا 2-2 crore, 4 fail ہوں گی, ایک لگ جائے گی, اس سے اس کو 10 to 20 مل جائیں گے, اور کہتا ہے یہ جنریشن سے یہی ہوتا رہا بزنس, وہ کہتا ہے کہتا ہے آپ جا رہے ہو گے گجراوالا پہ کہیں پہ نا, اور آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھو گے تو ایک 6-story ریسٹورینٹ کھلا ہوا ہے, نہ بندہ نہ بندے کی ذات, اب اس ریسٹورینٹ کو بنانے میں کروڑوں روپے لگا ہے, وہ ایک اون اکانومی چلی ہے, ویلڈر آیا ہے وہ آیا ہے تو وہ, لیکن وہ چلا نہیں ہے, وہ بس اس نے وہ اگلی جگہ پہ لگا دے گا, تو اسی طرح نا یہاں پہ سلسلہ ہوتا ہے, ان کے پاس پیسہ ہے اس وقت تو ٹھیک ہے, پوری دنیا میں جو لوگ کیپٹل دے رہے ہوتے ہیں وہ پیسے کماتے ہیں, اس طرح ایسی کوئی بات نہیں ہے, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں پروڈکٹیو نہیں ہے نا, ریئل اسٹیٹ پہ لگائی جا رہے ہیں, اسٹارٹ اپس میں لگا لیں, 10 fail ہوں گے,
कोई तीन चार दो चार चल भी जाएंगे जब लोगों को नजर आएगा यार सपोज करो एक इस तरह की आए कि यार शेयर्स तुम खरीद सकते हो ये कंपनी है एक स्टॉक एक्सचेंज है फॉर एग्जांपल स्टार्टअप्स की आप स्टार्टअप रजिस्टर कराते हो बेशक आपका पेनीज का शेयर हो ठीक है हाँ. आपको स्टार्टअप अच्छा लगे होंगे कोई वीडियो शीडियो हो ये वो फलाना आप उनके बंदों से मिल सको परफेक्ट आइडिया क्यों नहीं कर बनाते यार बनाते हैं यार मैं क्या क्या करूं नहीं बट थिंक अबाउट इट एक ऐसी जगह आई थिंक दिस हैज ऑलरेडी बीन किकस्टार्टर टाइप किकस्टार्टर भी हो सकता है आई थिंक दे आर ट्राइंग दिस इन द गवर्नमेंट आई थिंक काफी अरसे से हमारे ना वो लॉज इतने आर्केक है ना वो उनको मुझे लगता है कि अगर तुम एक असेंबली को टू थर्ड मेजोरिटी में करो ना तो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन और उसको अपग्रेडेशन में सिर्फ मैं भी कुछ भी नहीं और बात कर रहा कि जो चीजें बिल्कुल ही रेलिवेंट होगी मुझे लगता है 5 साल तो उसमें लग जाए और वो बंदा घर चला जाएगा एजुकेशन के बाद लाइक जस्ट द फैक्ट टू अपग्रेड सच अ डॉक्यूमेंट जिसके अंदर इतने लोग अगेन दे डोंट वांट टू डॉक्यूमेंट बिकॉज़ नोबडी डिजिटाइज करेंगे तो फिर उनकी करप्शन कैसे नोबडी वांट्स टू वर्क ऑन दिस शिट राइट आई मीन व्हाई शुड दे उनको क्या पड़ी है कि वो इतनी ख्वारी लें अपने ऊपर पेपर वर्क की और फलाना और गालियां भी सुने और ये वो यू नो व्हाट जब वो लड़ा लड़ू के इस तरह के बयान आ चाहे ना दे के रूस से सस्ता तेल लेने के ऊपर न्यूजें चल रही हैं तुम चेक करो कि चला किस पे रहे हैं मतलब न्यूज चैनल्स पाकिस्तान के यकीन करो एंटरटेनमेंट का भी काम करते हैं न्यूज का भी काम करते हैं सही है हर चीज का काम करते हैं उसी न्यूज के अंदर ही रहते हैं रमजान शोज भी करते हैं हाँ मतलब सब कुछ करते हैं ना ठीक है और वही चली जा रहे हैं और हर हमारे जो बूमर अंकल्स हैं और आंटीज हैं और ऑल ऑफ दैट वो देख ही जा रहे हैं रिकग्नाइज ही नहीं कर सक रहे यार अभी तक के पैटर्न चेंज कर लो भाई कुछ नहीं होता इतने तो ये सेलिब्रिटी नहीं है यार इनसे कभी इन रियल टाइम मिलो तुम इन पॉलिटिशियन से या द टीवी मेड देम हां ऑफ कोर्स एंड आल्सो आई थिंक एक और मसला ये है ना कि पाकिस्तान में पॉलिटिशियन वो है जो कुछ है ही नहीं ना डिसीजंस वो लेता है जो एक आम बंदा लेना नहीं चाहता यार हमारे टोटल क्रिकेटर मशहूर है अब आ जाके कोई यूट्यूबर मशहूर हुए हैं ऐसे ही है उससे पहले तो सिर्फ टीवी था यार और टीवी पे जब सारा दिन एक ही चीज चल रही है जो मेन आपका शो लिए जा रही है वो लोग बंदे से बन जाएंगे सेलिब्रिटी वैसे बोंगे से होंगे लाइक तू देख यूके के एमपी के बारे में लोग इतना नहीं जानते यार बस ठीक है एक होगा बंदा ब्रो मैं बड़ा फनी इंसिडेंट बताता हूँ हम लंदन में थे तो यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट था एक हमारा तो हमारा एक विजिट बन गया हाउस ऑफ कॉमन्स में ठीक है तो जो पार्लियामेंट में ना तो मैं तो बड़ा एक्साइटेड हो गया मैंने कहा यार यू नो तो मैं बिकॉज ऑब्वियसली कम फ्रॉम साउथ एशिया ना तो वो मेंटेलिटी होती है कि हमने रूल किया तो ये सब हमारा है हमारा बना अच्छा, तो मेरी कोई मेंटेलिटी नहीं है अच्छा तो मेरी बड़ी फैसिनेशन थी है होनी खैर विल अनदर टॉपिक वोंट गो इन देयर बट किया उन्होंने जो भी किया ना तो मैंने कहा बड़ा फैसिनेटिंग हुआ मैं जाके मिलता हूँ तो हम एक एमपी था जो लोकल स्लाओ का एमपी था जो एक लंदन के छोटा सा जगह है ना वहाँ का एक एमपी था यार उसके ऑफिस में हम गए ना तो मेरी लिटरली फट गई यार उसका टेबल लाइक हार्डली यू कुड सी अबव हिम हेयर रफल्ड हुए हुए हैं गंदा कोट साइड पे पड़ा हुआ है टाई उसकी पता नहीं एंड यू कुड टेल दैट दिस मैन हैज कंप्लीटली डिवोटेड हिज लाइफ टू मेकिंग हिज ओन कॉन्स्टिट्यूशंसी बिकम बेटर और जो भी लगा हुआ ठीक है और मैं उसकी जिंदगी देख रहा था एंड आई दैट इन दैट मोमेंट आई रियलाइज दैट अ ट्रू पॉलिटिशियन इज समबडी हु इज सेल्फलेस बिकॉज वो खुद नहीं कुछ कर सकता या हमारे पॉलिटिशियंस है ना बिजनेस भी बना लेते हैं ये कर लेते हैं लेकिन पूरी दुनिया में यार पॉलिटिशियंस मोर और लेस अमीर लोग ही होते हैं यार उतने अमीर उस तरह नहीं अमीर होते कैंपेन ही नहीं रन हो सकता ना यार नहीं दे कंफर्टेबल दे वेरी कंफर्टेबल मतलब अगर आप यूरोपियन पॉलिटिशियंस को देखें वगैरह दे वेरी कंफर्टेबल आई एम नॉट सेइंग दैट दे आर हैंड टू माउथ यार सिस्टम ही रिग्ड है ना मतलब मुझे तो ये भी नहीं फील होता कि ज्यादा मुख्तलिफ पार्टियां होनी चाहिए बस क्या हो गया है क्यों क्लस्टर क्यों उसने मेरा दोस्त है वो कहता है यार आर्मी को बुक के ना एक पॉलिटिकल पार्टी खोलनी चाहिए नहीं मैदान पे आना चाहिए मेरे हिसाब से पॉलिटिकल पार्टी होनी नहीं चाहिए एक कॉमन आए आप जहां भी हैं सही है और आप डिबेट कर लें और वोट कर लें मतलब आप खिलाफत के नहीं मैं खिलाफत यार मुझे ये लगता है कि पार्टी शार्टी सिस्टम विस्टम जो है ना वो या तो अलाइंड होना या तो लाइक अगेन या तो प्रोफेसर से आ रहे हो कि जी ये पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है व्हाटएवर इसके ऊपर हम चलेंगे तो अभी यही कोशिश कर रहे हैं ना कि जो नेक्स्ट गवर्नमेंट होगी वो टेक्नोक्रेटिक नहीं आई हेट टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट्स एज वेल क्यों यार ये आपने यही बात की है काबिल बंदे होने नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि भाई एग्जाम्पल दिए ना कि यार फॉर एग्जाम्पल आप काबिल बंदे होने चाहिए कौन डिसाइड कर रहे हैं कि कौन काबिल है ये भी तो बताओ ना टेक्नोक्रेटिक पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस एंड ऑल द पीपल इन द पावर नीड टू कम डाउन टू दिस कंक्लूजन फर्स्ट that there's something wrong, fundamentally wrong with the system that we're सारे कहते हैं नहीं कोई कहता ना उसको चेंज करना कोई भी नहीं चाहता क्योंकि उनके लिए चल रहा है कहते हैं तो कहना कि यार अच्छा हमने दी
इनको इनको आके डिबेट करनी चाहिए, इनको कुछ बात करनी चाहिए कि अच्छा क्या आपका मैनिफेस्टो। इस वक्त तो सिर्फ ये बात ही, उसने आपने यही कह दिया, इसने आपको वो कह दिया। पीपल आर बेसिकली डिस्कसिंग द पास्ट वाइल इन बीइंग इन द प्रेजेंट बेसिकली। कोई ये बात नहीं कह रहा कि फ्यूचर में क्या करना है। देयर इज नो टॉक अबाउट पॉलिसी, देयर इज नो टॉक अबाउट कि अच्छा हम किस तरह इस बोरहान व्हाटएवर शिट को हम वहीं से ठीक कर देंगे, इज द ओनली आंसर दे हैव। कोई कोई लाइक डिबेट कॉन्वर्सेशन तो होना तो फिर बात होगी। बात यह कि ये तुम्हारा मेरा 1-2% पाकिस्तान का प्रॉब्लम है, बाकी लोग चल रहे हैं ना इसके ऊपर, ये बिक रहा है दिस को, ओए मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, बिकॉज दिस इज व्हाट पाकिस्तान इज रियली इज। जब ये गालियां निकालते हैं, अब आप इमी से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि गालियां निकालेंगे, ही हैड टू गो इनटू दैट गाइस बिकॉज दिस इज व्हाट पाकिस्तान वांट्स, व्हाई डोंट यू एग्री टू इट। हम नहीं है अदब अदाब बेस्ड सोसाइटी, कहां है मुझे भी दिखा दो भाई, स्ट्रीट पे निकलो मुझे बताओ कौन अदब करके बात कर रहा है, कौन सीधी जुबान में तीसरी जुबान में गाली नहीं निकालेगा। दिस इज द रियलिटी ऑफ पाकिस्तान एंड वी शुड एक्सेप्ट इट। यस देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ पीपल, ऑब्वियसली पूरी दुनिया में होते हैं, लेकिन एक कोर के ऊपर हम कोई बहुत ज्यादा अदब अदाब वाली सोसाइटी नहीं है या नहीं रहे एटलीस्ट। चलो जो मुझे तो पास्ट का नहीं पता, लेकिन शायद तुम्हारे सर्कल्स में होगा, लेकिन नीचे वाले लेवल पे तो हमेशा यही नहीं था और वही मैसेज है। इट्स जस्ट द 1%, मैं और तुम भी 1% के, और हमारी भी ये 1% के चेंबर के अंदर ये बात खत्म भी हो रही, दैट्स द रियलिटी। लेकिन ब्रो ये तो बात समझो कि ओरिजिनल पाकिस्तानी है कौन जिसने चलाना है, जिसका ये मुल्क है। हम प्रोट्रे करते हैं इस्लामाबाद दिखा के कि हम ये पाकिस्तान है, पाकिस्तानी ये है पाकिस्तान, नहीं नहीं पाकिस्तान इस्लामाबाद इज़ नॉट द ट्रू इमेज ऑफ, ठीक है। बट व्हाई डिड यू क्रिएट दिस सिटी एंड देन मेंटेनिंग इट विद ऑल द टैक्स पेयर्स मनी एंड ऑल ऑफ दैट जस्ट बिकॉज़ कि हम यार चिलिंग में रहे, ठीक है ये वो फलाना। कराची से तंग आ गए थे ना कैपिटल ने कहा भाई अच्छी लगती जो हम इस्लाम आबाद में चल रही है, मैं उसका पार्ट हूँ, सॉरी बट आई हैव टू कॉल इट आउट एटलीस्ट कि यार ये तो तैशियां है, ये एक तैशियां मतलब यार इस्लाम आबाद का जो एटलीस्ट ऐसे हिस्से में हम फिरते हैं उसकी डेवलपमेंट, उसकी जो अपकीप, उसका जो सिस्टम है जो सारा है वो बहुत इजीली कंपेरेबल है किसी वेस्टर्न कंट्री के, ठीक है छोटे ठीक है उसके साथ ही, हाँ, लेकिन हाँ कंपेरेबल है। क्यों भाई हाँ ये है क्यों भाई, इवन नाउ लाइक अगर मैं अभी कहता हूँ अगर मेरे पास बाहर से फाइनेंशियल इनकम आ रही है ना हाँ, तो पाकिस्तान में ही रहूंगा हाँ, और तुम इस्लामाबाद में रहोगे हाँ, हाँ क्यों, क्योंकि तुमने वो किया हुआ ना, यू क्रिएटेड दैट सॉर्ट ऑफ वेस्ट इश बबल विच इज लाइक like a mile, some miles long, ठीक है और उसके अंदर आप रह सकते हो और वो आपके लिए फिट है और वही वही वो अमीर अमीरों के बच्चे वहीं घूमते हैं। अभी बहुत सारे लोग कराची से भी यहाँ शिफ्ट होना चाह रहे हैं, यही रीजन है ठीक है ना, क्योंकि वो क्योंकि क्या हो रहा है कि जो यंगर पॉपुलेशन है वो क्या कह रही है, वो देख रही है कॉन्टेंट बाहर का, एंड दिस इज द ओनली थिंग क्लोजेस्ट टू दैट राइट। लाइक डू यू सी द अमाउंट ऑफ इस्लामाबाद रियल इस्टेट हैपनिंग, इट्स जस्ट नॉट पिशावर, इट्स जस्ट नॉट केपी, it's just a lot of investment is coming because people want to own something in Islamabad right ha very enough to kuch ki reason hai na kyunki road hai bani nahi hai underpass nahi wo to lekin ab wo purana Islamabad mein nahi raha na yaar acha nostalgia se teen signal bhi tak yaar teen signal bhi khatam ho gaye blue area wale yaad hai ha ha aur mujhe yaad hai ki jab Islamabad mein 10-12 gaadiyan ek signal pe ruk jati thi to hum kehte yaar ye kya jam ho gaya। You know, I remember जब मैं बचपन में आता था इस्लामाबाद 97, 95, 96 की बात है, तो इस्लामाबाद वॉज उस टाइम पे कदर नहीं थी क्योंकि वी वर यंग, तो हम कहते यार ये किधर आ गए हम, लेकिन माई पेरेंट्स यूज टू लव इस्लामाबाद और अब मुझे समझ आई है कि क्यों वाई इस्लामाबाद वॉज सच ए प्रेफर्ड। यू नो कहते हैं ना द ओल्ड सेइंग, इस्लामाबाद इज अ सिटी फॉर द आइदर द नियरली डेड और द न्यूली वेड। क्या ये रिटायरमेंट में आपने यहाँ पे रहना है या आपकी रोमांटिक वाला वो जो माहौल बनाना है आपने वो काम के लिए, यानी काम के लिए का, यार उफ यार कराची इतना एफिशिएंट, इतना मजा, कराची इज अ प्लेस वेयर आई लव कराची। ठीक है अभी रिसेंटली मैं गया था ना एंड इट्स रियली फनी दैट मैं सबको बताता फिरता हूँ कि यार मैं जाने से पहले ना तो आई ओन ए रेस्टोरेंट, आई एम शेफ, मैंने कहा कि तो जब मैं अपने फूड को जज करता था ना अभी रिसेंटली कराची जाने से पहले, तो मैं कहता था यार ऑन अ बैड डे वेयर एट 6 out of 10, ऑन अ गुड डे वेयर 9 out of 10, बट जनरली वेयर एट 7-8 out of 10 ना, इतना मैं अपने आप को देता था। अब मैं कराची गया हूँ, मैं वापसी आ कह रहा हूँ आई एम -2 out of 10 यार, कराची का सीन ही डिफरेंट है यार। एंड दिस टाइम आई रियलाइज कराची इज ऑल्सो अ बबल। आप मैं ऐसे रेस्टोरेंट में, वहाँ पे एक रेस्टोरेंट है एवरग्रीन, ठीक है ना, लवली लवली फूड, लवली गुड रेस्टोरेंट, प्लगिंग नहीं करना बट मुझे बता रहा हूँ बहुत आला रेस्टोरेंट है, लेकिन वहाँ पे एवरेज बिल जो पर्सन का है ना इट्स अबाउट 2.5-3,000 रुपीज एंड दे हैव अ सीटिंग अबाउट 80-100 पीपल।
तो मैं सैटरडे आफ्टरनून को गया, मैंने कहा चलो टेबल खाली होगा वगैरह, वेटिंग। हाँ हाँ, तो वेटिंग तो वैसे इस्लामाबाद मतलब में थोड़ी थोड़ी जगहों पे आ गई। हाँ, लेकिन कहने का मतलब है कि लोगों के पास इतना पैसा कराची में, बट एट द सेम टाइम वहाँ पे ऐसी जगह है जहाँ पे आपको 150 रुपए की निहारी भी मिल रही है, ठीक है, और मजे की निहारी मिल रही है। आई थिंक दैट्स द डिफरेंस बिटवीन अ कॉस्मोपॉलिटन सिटी, इतना 3 करोड़ बंदा रहता है, मतलब के उतनी पॉपुलेशन जितनी तुम समझो कि ऑस्ट्रेलिया पूरे कॉन्टिनेंट की है। Let's put things into perspective. वो एक शहर में रहता है। वो एक शहर में रहता है। पूरे कॉन्टिनेंट में उतने बंदे नहीं रहते। बहुत परस्पेक्टिव है भाई, कराची को इस तरह नहीं देखना चाहिए ना। कराची एक मुल्क है, सीधा सीधा 3 करोड़ का मुल्क है। सही बात, ठीक है ना, और वो बहुत एक थोड़े से एरिया में रह रहे हैं, ठीक है ना, लाइक द नंबर ऑफ पीपल वर्सेस जो भी पर कैपिटा बहुत ज्यादा है, पर किलोमीटर आता है, तो इसलिए वहां पे कंपटीशन है। वो एक पूरी दुनिया है ब्रो, वो क्या हो गया। अच्छा, मैं उधर आई वाज लिविंग, वो एमआर में ठहरा हुआ था ना मैं, तो वो अब गूगल मैप्स नहीं होता, तो वो मैं देख रहा था, तो वैसे मैंने जूम आउट किया ना, तो एकदम मुझे वो इंडिया का ना वो मुंबई नजर आया ना, तो एकदम मैंने देखा, और यार दिस इज ऑलवेज बीन अ फैसिनेशन। यू वांट टू गो टू इंडिया? Yeah, I do, I do. यार आई सो वांट, आई हैव बीन टू दिल्ली, क्योंकि पहले जब हम मलेशिया में रहते थे तो दिल्ली की फ्लाइट होती थी ना, कभी कभी डिले हो जाती थी, एक दो दिन स्टे मिलता था, एक जन हम 3 दिन रहते, तो आई थोड़ा बहुत दिल्ली देखा है, बट आई लाइक आई एम जस्ट लाइक, और एक तो मुझे ये भी नहीं समझ आती ना यार, मैं सो ग्रोइंग अप माय बेस्ट फ्रेंड हिज नेम वाज राजेंद्र वेडी वेलू, साउथ इंडियन, ग्रो अप इन मलेशिया, मलेशिया मल्टी कल्चरल ना, वहाँ पे इंडियन चाइनीज मलेज सब कुछ, तो ही वाज माय बेस्ट फ्रेंड ग्रोइंग अप, ठीक है। उसके घर में मतलब मैं जाता था, खाना खाता था, वो मेरे घर आता था, जब वो मेरे घर आता था मेरी अम्मी मीट का कुछ नहीं बनाती थी, वो रिलीजियस, उसको वो रिस्पेक्ट मिलता था, तो मुझे ये यार, व्हेन आई गो आउट ऑफ पाकिस्तान ना, जब आप लंदन में किसी डॉर्म में जाते हो, तो जो पाकिस्तानी और इंडियन है वो साथ साथ होते हैं, इंस्टेंट फ्रेंडशिप, ऑब्वियसली, ठीक है ना, बिकॉज कल्चर एक, जबान एक, खाना एक, वो तो ये सिर्फ ये खोल नहीं है अगर बॉर्डर, तो वो इजी हो जाएगा सब कुछ, तो खोल देंगे तो फिर इन सब का सीन बैड हो जाएगा ना, किधर मिसाइल्स और बजट, 60% बजट किधर जा रहा है यार। अच्छा, तो मुझे ये बताओ कि व्हाट वाज इट लाइक ग्रोइंग अप इन मलेशिया, क्या सीन था, किस तरह, हाउ इज इट डिफरेंट फ्रॉम पाकिस्तान, क्या सिमिलैरिटीज हैं? तो बेसिकली द फर्स्ट 10 years ऑफ आवर लाइफ, तो आई वाज इन बहरीन, ठीक है, फिर 91 में जब गल्फ वॉर शुरू हुआ, आई वाज बोर्न इन 1980, सो यू नो 42 नाउ, तो पहले 10-11 साल हम बहरीन में थे, माय डैड वर्क फॉर द एयरलाइंस, तो माय डैड इज अ वेरी सॉर्ट ऑफ केम फ्रॉम नथिंग, यू नो, सेल्फ मेड, स्टैंडर्ड बूमर स्टोरी, स्टैंडर्ड बूमर स्टोरी, और वो इतनी ऑब्सेशन to earn money, to standard make... Standard boomer privilege story. Privilege story, yeah. Standard boomer privilege story. No, but would he be privileged? I don't know. When he went... So he basically... Not at that time, but for you and in, me. Of course. I don't think he was privileged that way. He worked very hard. Yeah, I'm sure. And that's the time when I had my dad, while I was alive, to, because in engineering, mein, aeronautical engineering, your licenses upgrade, hote hai na, so you have constantly have to give exams and pass, you know, yeh wagara. और बाहर ये भी होता था कि जितने ज्यादा आपके लाइसेंसेज हैं उतना ज्यादा आपकी सैलरी इंक्रीमेंट्स भी हैं, तो अब मैं ना तो पैसा कमाना है तो वो ना तो वो किया। अब इन सो फनी बिकॉज 90% ऑफ द वेल्थ दैट ही जनरेटेड आउट ऑफ पाकिस्तान ही बॉट इनटू पाकिस्तान एंड नाउ इज रिग्रेटिंग इट एज अ 78-year-old मैन। अभी आई मीट हिम, जब व्हेन आई सिट विद हिम ना, तो वो बड़ा रिग्रेट होता है उनको कि यार ये कहते हैं कि मैं 80s में मैं लंदन में हर महीने घर खरीद सकता था, 6,000-7,000 pounds का एक घर होता था उस टाइम पे, तो मैं ईस्ट लंदन में खरीद सकता था, लेकिन खरीद सकता था, और उनके जितने भी दोस्त थे जो कुछ पाकिस्तानी, कुछ इंडियन, कुछ बंगाली जो इस साउथ एशिया के थे, उन्होंने कहा तुम पागल हो रोशन, तुम पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहे हो, लोगों ने मलेशिया में जमीनें बनाई वगैरह, लेकिन वो वल्ला आलम जब था क्या हो सकता था क्या नहीं। तो खैर गल्फ वॉर हुई 91 में, तो वी शिफ्टेड टू मलेशिया। So Malaysia was from the age of 11 till the age of 20. That's a good age though. That's a good age. That's a very formative age. Yeah, and also like you are aware of a lot of things. Haan, to maine teen cheeze agar main crux karta hu na, if I think about the 3 things that I learned while living in Malaysia, which I think to this day is a beautiful site to live in. Abhi kafi zyada bad scene ho gaya. They were very lucky. Hame Imran Khan mila, Ziaul Haq mila, unko Mahathir Mohamad mil gaya. Theek hai, to sab change. Not to say that he's दूध का धुला हुआ, यू नो, मतलब उसने भी अपनी फैमिली को बहुत ऊपर किया, बट डिजर्वेडली, यू नो, जो व्हाई नॉट, उसने इतना कंट्रीब्यूट किया वो तो कर लेना जो भी करना है। तो खैर मलेशिया में मैंने 3 चीजें सीखी, ठीक है। एक जो मैंने सबसे पहले चीज सीखी वो ये है कि मतलब रिस्पेक्ट फॉर अदर कल्चर्स, ठीक है ना। चाइनीज के घर में चाइनीज न्यू ईयर, अच्छा वहाँ पे ओपन हाउसेस का बड़ा कॉन्सेप्ट है, जैसे आपके मोहल्ले में ना आपके साथ वाला नेबर चाइनीज है, सामने वाला इंडियन है, एक मले मुसलमान है, तो चाइनीज न्यू ईयर में ही ओपन्स अप हिज डोर
to the house tha. Ab Achha. Obviously because they eat pork and you know unka wo sab kuch cheez hota hai to wo ghar ke bartan. Lekin unki itni insight hoti hai ki they hire a Muslim caterer Achha. During Chinese New Year Achha. To have a table just for Muslims aur unki platon pe green dots hote hain. Oh, okay. Ke plate bhi na, matlab ke is plate pe pork nahi hai, kabhi use nahi hai, it was separate. Every 5-star hotel in Malaysia has to have 2 kitchens. Okay. One kitchen that serves pork related items. Restaurants hote hain 5-star. Completely separate hona chahiye. Separate hona chahiye. Theek hai, unhone wo ye system kiya hua hai. Respect. Even chote bhi like. Ha ha. Achha, bade bade. To chote to they're not even. Agar aap Chinese restaurant hai na, to aap pork bech rahe na, to wahan pe to aapko allowed hi nahi hai. To wahan pe aap beer bhi bech sakte hain, sab kuch. Lekin wo phir aap Muslimano ko us tarah cater nahi kar sakte. नहीं लेकिन अगर मैंने जाके लेना हो तो आप बेशक जाके ले लें अच्छा ठीक है कोई मसला नहीं है लेकिन वो ये आप हलाल आप समझ रहे हैं ना कि आप हलाल चीज नहीं वहां पे बेच सकते जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने अच्छा सही है अच्छा अगर आपका हराम स्टॉल है हाँ, तो आप जो मर्जी बेचे हराम बेच लेंगे हां हराम बेचे मतलब ये नहीं है कि आप उधर वहां पे हलाल का साइन लगा दें कि भाई हम चिकन भी बेच रहे हैं अच्छा ठीक है तो क्योंकि वो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा सो यू हैव टू चूज इफ यू आर स्मॉल यू हैव टू चूज वरना यू हैव कि आपने दोनों या आपने दोनों वो ठीक है ये नंबर 1 हो गया नंबर 1 हो गया मतलब मल्टीकल्चरल सोसाइटी में रह के मैंने क्योंकि यहां पे मल्टीकल्चरल नहीं है यहां पे मुसलमान है सुन्नी मेल है ठीक है ना नहीं नहीं यार आई थिंक हैं और यार इस्लामाबाद में नहीं है ब्रो नहीं नहीं यार कराची यार सिंध में आप अपनी हिंदू पॉपुलेशन 8% से 1% पे पहुंच गई है ओवर द लास्ट 20-30 इयर्स क्यों किया पीर बगाड़ा वो सारा फोर्स कन्वर्जंस भगाना मारना तो ये तो है ना आपका मतलब यू नो हां तुम कह सकते हो मल्टी मल्टीकल्चरल होते होते वो मल्टी माइनॉरिटी मल्टी रिलीजियस नहीं होंगे हाँ रिलीजियस हाँ फेयर इनफ ठीक है बट हान शान आपस में हमसे डिफरेंट है समझ आ गया सब वो हां पंजाबियों से सिंधी सिंधी पंजाबी से डिफरेंट बलोची बिल्कुल ठीक है कल्चरली डिफरेंट हो गए बट वो रिलीजियस वाला वो है कि टॉलरेंस वो नहीं है तो है मतलब रिलीजियस टॉलरेंट उस तरह नहीं है ना रिलीजियसली टॉलरेंट शायद इसलिए नहीं है क्योंकि कभी पाले नहीं पड़ा ना सही है लेकिन लेकिन यू सी यार इवन अगर मतलब एट्रोसिटीज हैं मैं ये नहीं कह रहा माइनॉरिटीज के इस पाकिस्तान में लेकिन इतनी भी नहीं है कि यू हेयर इट एवरी डे लाइक जैसा रेशियल वायलेंस वो क्योंकि 70s 80s हमसे पैदा होने से पहले सबको मार दिया था ना तो इसलिए अब कुछ बचा ही नहीं करने नहीं को नहीं यार अब ये ओवर सिंपलीफिकेशन है देखो हिंदूज जिन एरिया में रहते होंगे पाकिस्तान में या सिख रहते हैं या क्रिश्चियंस रहते हैं अब क्रिश्चियंस लोग काम भी करते हैं साथ साथ खाना भी खाते हैं मतलब कुछ जगहों में है वो वाला सीन के वो फुल कटर मुझे एक बड़ी खौफनाक कहानी याद आ गई यार एक आधी कहानी है ना नहीं नहीं जब करोड़ों बंदे रह रहे हैं ब्रो जब पार्टीशन हुई थी ना तो दे वर अबाउट 150 सिक्स लिविंग इन बा कश्मीर बिजनेसमैन ना पैसा भी था उनके पास सब कुछ तो जब वो जो बर्निंग ट्रेन्स अराइव्ड ना इन लाहौर और ये वो वगैरह ना तो अब वो उधर हो रहा है इधर मुसलमानों को जोश चढ़ा उन्होंने वो 150 फैमिलीज को राउंड अप किया कत्ल कर दिया सिख फैमिलीज को नो रीजन और वो कहते हैं कि जिस एरिया में जाके उन्होंने कत्ल किया था ना महीनों तक यू कुडंट पास देयर बिकॉज़ ऑफ द स्टेंच माय डैड वाज टेलिंग मी बिकॉज़ ही वाज अलाइव ड्यूरिंग द पार्टीशन टाइम ही वाज अ यंग माय बॉय तो वो बताते हैं कि बड़ा बैड सीन एनीवेज सो लेट्स नॉट गेट इनटू द बैड स्टफ नो नो बट आई एम जस्ट सेइंग कि दैट वाज लाइक अ फ्री फॉर ऑल दैट वाज अ मिसमैनेज्ड इवेंट बेसिकली ना वो इट हैज नथिंग टू डू विद मुझे नहीं लगता कि इट हैज अ लॉट टू डू विद They were divided, like we are divided with Noon League and PDM on one side and Army, whatever, and then Imran Khan on the one side, or just left or right divided. अगर बस उसमें बीच में से state का role खत्म हो जाए तो ये free for all ही आएगी ना सही और जो हुई है कि like अगर Obama में तो बिल्कुल ही कुछ नहीं हो रहा था ठीक है लेकिन they just found पैसे हैं इनके पास तो मोदी वगैरह पैसे होंगे या कहीं कहीं rape हो गए हैं सही है वो यही कि become कोई state ही नहीं है ना उस time में like वो नहीं purge मूवी देखी पर वो वाला सीन था मुझे तो ये लगता है कि लाइक मेंटालिटी ये थी कुछ लोग थे कि हाँ हम जा रहे हैं दादी शादी है वो ठीक है कुछ लोगों ने कहा ठीक है अपॉर्चुनिटी तो अच्छा दैट वाज नंबर 1 इज मल्टी एथनिक मल्टी कल्चरल चीज दूसरी चीज मैंने सीखी कि अगर आपकी एनवायरमेंट अच्छी है ना तो आप भी अच्छे नहीं आपकी एनवायरमेंट अच्छी है ना तो आप उस तरह मूवमेंट और चेंज नहीं चाहते सो एग्जांपल ये है कि जब हम बड़े हो रहे थे ना मेरा कभी शौक नहीं था यूरोप घूमूं जाते थे हम पेरेंट्स वगैरह लेकिन वो एक होता था ना क्योंकि उधर आपको सब कुछ मिलता है नाइकीज उधर भी मिल रहे थे बास्केटबॉल उधर भी खेल रहे थे हम सो वो सारी जो उस टाइम पे कल्चरली जो अप्रोप्रिएट चीज थी वो हम वहां पे हो रही थी यार हाँ लेकिन मजे की बात ये है कि पाकिस्तान से अगर मैं तुम्हें एक फायदा बताऊं बंदा बाहर जाते हैं देखिए फट जाती है ना ठीक है बंदा इतना बैकवर्ड फील करता है इनटू टाइम जाता है ना कि मतलब आप फ्यूचर में जा रहे हो और आप इधर पास्ट में सही है वो भी बड़ा फिट एक्सपीरियंस है यार वरना फिर दिल करता होगा बाहर जाने का जैसे तुम कह रहे हो कि नहीं जा सकते मतलब बंदे क्या कहते हैं यार अच्छा सही है मलेशिया सही है ना थोड़ा सा बेहतर बेहतर राइट तो
ये भी फिट चीज हम कहते हैं, हम कहीं भी जाते हैं हम वाओ ही हो जाते हैं, क्योंकि हमारी इतनी लोअर्ड एक्सपेक्टेशंस हैं, क्योंकि पाकिस्तान में हम कहीं बाहर जाते हैं हम कहते हैं यार क्या बात है. हाँ, you know, और जो तीसरी मेन चीज है ना, आई फील लाइक इट मलेशिया टॉट मी हाउ टू बी अ बेटर पर्सन. ओके, आप जा रहे हैं ट्रैश गिरा हुआ है आप उठा के डस्टबिन में डाल दो, ठीक है. आप अगर गाड़ी चला रहे हो तो कोई बुरी रास्ता क्रॉस करिए आप गाड़ी रोको, ठीक है. उस दिन मैंने यहाँ पे करने की कोशिश की तो पीछे वाले बंदे ने हॉर्न पे रख, एक कपल था रोड पे, तो मैं रुका और कोई इतना ट्रैफिक वाला भी सीन हाँ. नहीं था ना, वो रुक जाता आराम से पीछे स्पीड, लेकिन वो भाई ने आके ऐसे हॉर्न बजाया, अंकल आधे रास्ते से वापस हुए एंड आई वॉज फोर्स टू कीप गोइंग. और मैं उसको बंदे को बोल रहा हूँ भाई तुम क्या कर रहे हो, बट वो चक्कर तो वो मेरे मैंने नोटिस किया कि वहाँ पे सीन बेहतर है. और जो तीसरी चीज मैंने देखी है ना वो है कि नेशनलिज्म के यू रिप्रेजेंट योर नेशन, प्राउड हो, मतलब कि आप वहाँ पे मलेशिया में जो खुद जो लोकल्स थे ना, अगर जब उनको पता चलता था कि भाई आप मलेशियन नहीं, ऑब्वियसली क्योंकि आप मलेशिया ले थोड़ी बहुत बोल लेता हूँ लेकिन उस तरह नहीं, तो आपको पता है भाई ये बंदा फॉरेनर है, तो वो आपको ट्रीट करते हैं बेहतर एज अपोज टू लाइक अ गेस्ट. एग्जैक्टली, लाइक अ गेस्ट पाकिस्तान में भी इस तरह बहुत है, लेकिन पाकिस्तान में ये है, लेकिन एट द सेम टाइम मैंने उस तरह जनरली नहीं देखा. लाइक फॉर एग्जाम्पल एक दूसरे के लिए, जैसे अब रोड देख लो ना, ट्रैफिक देख लो, परफेक्ट एग्जाम्पल है, दो लेन है उस पर छह लेन डाइवर्ट करी है बॉटल नेक में, लेकिन अगर वो दो लेन में ही लोग रहे और पीछे जाए तो ट्रैफिक फ्लो वुड बी सो मच क्विकर, ठीक है. राउंड अबाउट पे घंटा घंटा आपकी गाड़ी फंस जाती है क्योंकि हर बंदा थोड़ी सी जगह मिलती है, आप कहते हो. मैंने बहुत दफा कोशिश की है गाड़ी साइड पे रोक के दो तीन जगहों पे राउंड अबाउट में या कोई ट्रैफिक जाम है करते हुए, आपके पांच मिनट के बाद आप कहते हो यार मैं क्यों गालियां खाओ, आप कुछ सुनता ही नहीं है, कोई करता ही नहीं है. तो ये मैंने चीज वहां पे नोटिस की मलेशिया में के, तो फिर तुम पाकिस्तान आ गए और पाकिस्तान नहीं, नहीं फिर मैं चला गया यूके. ओके, ठीक है. तो यूके में चला गया, यूके में मैंने अपनी डिग्री वगैरह की, वहां पे काम शाम किया. यूके वॉज मतलब इट वॉज सॉर्ट ऑफ हिप्नोटाइजिंग टाइम, वो जो 20s में आप कहते हो, the 20s, right? So you're like, so it was my standard week was Monday to Friday मेहनत करना, £400-500 कमाना, सैटरडे को पार्टी करना और संडे को रिकवरी करना, और संडे को आपने घर की सफाई करनी है, लॉन्ड्री करनी है. तो ये मैंने कुछ अरसा किया. तो इनिशियली तो वो बिकॉज आप पाकिस्तान से जब आप मलेशिया जाते हो इंडिपेंडेंस मिलती है, क्योंकि मैं चाहे मलेशिया में था लेकिन था तो पाकिस्तानी हाउस होल्ड में, तो वो पूरा स्ट्रक्चर उसी तरह. हाँ, तो आप पाकिस्तान में ही बबल. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट पाकिस्तानीज आउटसाइड पाकिस्तान आर फार मोर पाकिस्तानी देन पाकिस्तानीज देमसेल्व्स, क्योंकि वो बबल में रहते हैं ना वहां पे, और वो स्टक इन टाइम हो जाता है ना. हाँ, हो सकता है कि पाकिस्तानीज आगे चले गए हो और इन दोस कल्चर एरिया में. एग्जैक्टली, बट वो हाँ, ये यूके में भी बहुत बड़ा है. लाइक वो उनसे हमारा कोई रिलेशन नहीं, क्योंकि वो पास्ट में है, लाइक द एटलीस्ट द कल्चरल पार्ट ऑफ इट वो पीछे है. थोड़ा सा पाकिस्तानी जनरली थोड़े, या एटलीस्ट हमारे के लोग ज्यादा लिबरल हैं या ज्यादा मतलब टॉलरेंट हैं, या वो लोग थोड़े मतलब बिकॉज दे वांट टू कीप द कम्युनिटी टुगेदर, सो वो प्रोटेक्ट करते हैं ना उसको. तो वो, लेकिन वो वैल्यूज अपडेट नहीं हो रही, तो वो रुक गई है वहां पे, वो रुक गई. तो उससे पहले बड़े मजे की बात है, बिफोर आई वेंट टू द यूके मलेशिया में याद है, सो 1996 की बात है, ठीक है. सो लॉन्ग टाइम अगो आई जस्ट डन माई ओ लेवल्स, तो तीन मंथ का वो जो समर ब्रेक होता है, तो मैंने कहा मैं क्या करूँ ना. तो वहाँ पे मेरे आई लिव इन अ प्लेस कॉल्ड सनवे, तो हम सामने एक नया सनवे रिजॉर्ट टाइप खुला था जगह, तो वहाँ पे एक बार रेस्टोरेंट स्लैश बार था ना, तो मैं वहाँ पे पहुँच गया. अब मैंने कहा कि भाई मुझे जॉब चाहिए, तो उन्होंने कहा हाउ ओल्ड आर यू, मैंने कहा 16-17 था. तो फिर उसने कहा अच्छा समर ब्रेक, मैंने कहा है ये वो वगैरह. तो उसने कहा कि यार बार में तो मैं तुम्हें काम करने नहीं दे सकता, लेकिन मैं तुम्हें रेस्टोरेंट पर हायर करूंगा, लेकिन क्योंकि वो जुड़े हुए तो वेटिंग तुम्हें, तो मैंने कहा वेटर की उन्होंने जॉब मुझे दी. तो मैं बड़ा खुश ना, मैं घर गया ना, तो मैंने अब्बू को बोला, मैंने कहा भाई मैं तो वेटिंग शुरू करनी है वगैरह. तो उस वक्त अब्बू ने कहा चलो अच्छी बात है, पैसे कमाएगा, ये करेगा ना, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा. तो अब्बू ने कहा करो ना, बट आई कुड इवन सेंस इन दैट मोमेंट ही वाज फीलिंग अ बिट लाइक के मैंने 20-30 साल इतनी मेहनत की है तो वेटर बनेगा. लेकिन 17 साल हुए थे. हां, लेकिन उनको पता था कि भाई ये यू नो शॉर्ट गेम, पैसे पॉकेट मनी के लिए कर. खैर मैंने काम शुरू किया, एंड दैट इज व्हेन आई डिस्कवर्ड माय ट्रू पैशन, टॉकिंग टू पीपल एंड सर्विंग पीपल. मतलब सर्विंग इन द सेंस के कोई बना के तो कुछ करूं, उनको दूं और कफे मारूं, ठीक है. और रेस्टोरेंट्स आर अ ब्यूटीफुल क्रॉस सेक्शन, क्योंकि आपको हर तबके का बंदा,
ہر سوسائٹی کا بندہ, ہر قسم کا بندہ آپ کو ملتا ہے اور ڈفرینٹ ملتا ہے. تمہارے کھوکھے پہ نہیں آتے لیکن چلو. نہیں جنرلی اسپیکنگ آتے ہیں, اس طرح بھی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے مطلب یا لیکن ہاں نا وہ جس کو سرو کرتا ہے بس کر دو. ہاں ہاں نہیں لیکن جب میں ہوتا ہوں, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ می, کیونکہ وہ تو پھر کلچر. بٹ جب اونر سرو کر رہا ہوتا ہے تو کسٹمر بھی ڈفرینٹ پیش آتا ہے نا. وہ مطلب اونر کے ساتھ نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ تمہارے پاس ظاہر لوور طبقے کے لوگ تو نہیں آتے نا مہنگے. تو یار اس طرح نہیں آتے لیکن مڈل کلاس آتے ضرور آتے ہیں. مطلب کیونکہ ہماری کچھ چیزیں ہیں وہ پرائس, جیسے ہمارے بریکفاسٹ جو ہے وہ کافی ٹھیک ہے. لوگ دس از ناٹ این ایڈورٹائزمنٹ فار یور ریسٹورنٹ, آئی ایم ناٹ گوئنگ نیم دی ریسٹورنٹ, دیٹس گڈ. کوکا کولا. نہیں نہیں نہیں. تو میں نے اس ٹائم پہ نا, میں آئی ریمبر آئی ڈیڈ اے سیٹرڈے نائٹ, ٹھیک ہے, اور آئی گاٹ مائی فرسٹ $100 ٹپ. اور وہ $100 ٹپ میں نے لی کیسے, ٹھیک ہے, ایک رشین ٹیبل آیا, وہ 8-10 بندے تھے نا, اینڈ آبویسلی یو کڈ ٹیل دے ور رچ, رائٹ. تو آ کے بیٹھے ہیں وہ ریزورٹ میں, ٹھہرے, بیریاں شیوی بچے کھیل رہے ہیں نا, اور وہ کھانے بیئر, کھانا بیئر, کھانا بیئر, پی رہے سگریٹ وغیرہ. تو اراؤنڈ 9 PM نا, جو مین جو بندہ تھا نا وہ آیا, تو اس نے اپنا سگریٹ مجھے دکھایا, وچ واز ماربرو مینتھولز. تو اس نے کہا آئی وانٹ ون پیکٹ آف دس. تو ہم لوگ لائٹس بیچ رہے تھے, نارمل بیچ رہے تھے, مینتھول نہیں بیچ رہے تھے. ریزورٹ کے سامنے ہائی وے تھا, وہ انڈر پاس سے آپ کو جا رہا تھا, اس سائڈ پہ ایک 7-Eleven تھا, تو میں نے اس کو یہ بولا, اب وہ 9 بجے نا, تو جب میں نے کہا نا وی ڈونٹ ہیو مینتھولز, نے کہا اچھا ویئر کین آئی, سو آئی سیڈ ٹو ہیم, آئی واز لائک لسن, آئی ایم گوئنگ ٹو گو ان اے بریک ان 5 منٹس, دیر از اے 7-Eleven اکراس دی اسٹریٹ, جسٹ گیو می $10, آئی ول گو گیٹ اٹ اینڈ آئی ول گیو اٹ ٹو یو. کہتے ہیں شیور؟ میں نے کہا ہاں. اچھا میں نے جانا 7-Eleven ایسے بھی جانا تھا, میں نے اپنے کھانے کے لیے لینا تھا, تو میں وہاں پہ گیا, میں نے پیسے اسے لیے, وہ گیا وغیرہ. جب میں نے واپس آ کے اس کو مینتھول سگریٹ دیا نا, تو وہ لائک 6-7 ringgit کی چینج, جو رنگٹ ان کا جو کرنسی ہوتی ہے, ڈالر کہتے ہیں رنگٹ, تو وہ 6-7, اس نے وہ بھی رکھا اور اس نے اپنی جیب سے نا $100 نکال کے مجھے دیا. اس نے کہا دس از فار یور ایکسیپشنل سروس. تو میں نے کہا بھائی اچھا, مطلب آپ لوگوں کو ساتھ اچھا پیش ہو تو آپ کو پیسے ملتے ہیں. تو بھائی نے پھر وہ موڈ آن کر دیا, اینڈ آئی لوڈ. اور اس پہ وہاں پہ جو ایک شیف تھا, دو ہیڈ شیف, اس نے مجھے ایز اے 16-year-old آفر کی. اس نے کہا بھائی تو اچھا لگا, تجھے ٹریڈ پسند ہے, تو ایک کام کر, تو کالج والے چھوڑ, تو میرے پاس اپرنٹسشپ کے لیے آ جا, وہی سٹی وہی آپ کو ملتی ہے, کوالیفیکیشن ملتی ہے, ملے جائیں. باہر ملکوں میں ہی ہوتا ہے نا, اپرنٹسشپ پہ جاؤ تو اٹس لائک اے سیکنڈری ایجوکیشن. اچھا وہاں پہ وہ ڈگری کے برابر ہو رہا ہے. ہاں ڈگری کے برابر, ٹیکنیکل ایجوکیشن ہوتی ہے. پوری دنیا میں ہے, پاکستان میں نہیں. سٹی اینڈ گلڈز یو کے کا بڑا فیمس ایک ہے, یہاں پہ بھی پروگرامز ہوتے ہوں گے وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن. اچھا ہاں, وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹیکنیکل آفٹر 16 نا, او لیولز اے لیولز کے بعد آپ ڈیسائڈ کرتے ہو کہ آپ نے ڈگریاں کرنی ہے یا آپ نے ٹیکنیکل ایجوکیشن کرنی ہے, میکینک بننا ہے, پلمبر بننا ہے, جو بھی بننا ہے. تو خیر وہ میں مجھے یاد ہے, میں اس دن بڑا مطلب obviously I don't want to make my dad look like a bad person, but وہ ان کی اپنی تھاٹ پروسیس تھا. میں آیا گھر پہ نا تو ابو بیٹھے ہوئے تھے, اخبار پڑھ رہے تھے, مجھے ابھی تک یاد ہے. میں نے کہا ابو آئی نو وٹ آئی وانٹ ٹو ڈو وتھ مائی لائف. وہاں پہ بیڈ چوائس آف ورڈز یوز کر لیے. آئی شوڈ ہیو سیڈ آئی وانٹ ٹو بی این انٹرپرینور ریسٹورنٹ ہیئر نا. تو میں نے کہا میں نے ریسٹورنٹ پہ کام کرنا ہے. تو ہی سیڈ چپ کرو اور جاؤ اوپر. تو وہ انہوں نے میرا توڑا, اور انہوں نے بڑا سمپلی توڑا, تم کتنے پیسے کما رہے ہو ادھر؟ میں نے کہا میں 150 ringgit کما رہا ہوں ہفتے کا. انہوں نے کہا تو گھر بیٹھ مجھے دیتا ہوں. میں اس ٹائم میں نے کہا بیسٹ ہے, 3 مہینے چھٹیاں بھی انجوائے کروں گا, پیسے بھی ملے. اب انہوں نے کہا یار یہ سے پہلے کے بالکل ہی ٹریک آف ٹریک. پھر میں لنڈن گیا, میں نے ڈگری کی, میں نے جاب کی, میں نے شادی کی, میں نے ڈیورس ہوا, وہ 20 سال کا ایکسپیرینس ہوا. اور 20 سال کے کرکس کے بعد جب مجھے اپنے ہائٹ آف ڈپریشن میں اس کو نکالنے کے لیے کچھ سوچا میں کیا کروں زندگی میں, سو دا فرسٹ تھنگ دیٹ کیم ٹو مائنڈ, وچ کیم ٹو مائی مائنڈ 20 years ago, کہ آئی واز ونڈرنگ ہاؤ ڈفرنٹ مائی لائف, آئی وڈ ہیو پرابلی بین یو نو اینتھنی بیڈوین یا یو نو رامزی, کیونکہ پیشن تو تھا اور سمجھ بھی آ گئی تھی یہی کرنا ہے کام, لیکن وہ ایکسیپٹینس نہیں تھی سوسائٹی میں. جیسے اب میرا بیٹا, اس دن میں نے پوچھا اس سے کہ وٹ ڈو یو وانٹ ٹو ڈو, کہتا ہے آئی وانٹ ٹو بی اے یوٹیوبر. تو دل تو میرا کر رہا تھا, میں کہتا اچھا 1,00,000 rupees فیس میں دے رہا ہوں تو یوٹیوبر بننے کے لیے, لیکن میں نے اس کو بولا ہاں ٹھیک ہے, ٹرائی اٹ آؤٹ, سی واٹس اپ, وٹ ایور ورکس, یو نو دیٹس دا رائٹ وے ٹو سے آئی گیس دیز ڈیز. تو میں سوچتا ہوں بڑا وہ سین ہوا. خیر یو کے گیا, یو کے میں میں نے بہت کچھ سیکھا. پھر میں پاکستان آیا, تو جب میں پاکستان, سو آئی یوز ٹو کم ٹو پاکستان ایوری ایئر انٹل مائی دادی واز الائیو. وائی ڈیڈ یو چوز ٹو کم ٹو پاکستان؟ کڈ ہیو گون اینی ویئر. یار آئی کڈ ہیو گون اینی ویئر, بٹ دا ٹو ریزنز, ون مائی پیرنٹس آفٹر اسپینڈنگ 50 years آؤٹ سائڈ پاکستان, جب انہوں نے ریٹائرمنٹ لی نا, بنے کہا میں جا رہا ہوں اسلام آباد, تو ہم سارے بچے پریشان ہو گئے. آئی واز اے ینگسٹ, میرا بھائی سیٹل, سسٹرز ان لنڈن, بھائیز دیئر وغیرہ. تو انہوں نے کہا بیکاز تو چھوٹا ہے تو واپس جا. تو میرا ایکچولی شروع میں ایم تھا کہ میں آؤں گا, سال رہوں گا, ان کو سیٹل وغیرہ کروں گا اور پھر میں چلا جاؤں گا. وہ میں آیا, جب میں 2 مہینے رکا, میں نے کہا یار یہ تھوڑا ڈفرنٹ لائف ہے, لیکن یہ تو بڑے مزے کی لائف ہے. لائک آئی ٹیل یو دا فرسٹ ٹائم دیٹ, اچھا مائی پیرنٹس ہیڈ آلریڈی کم, دے ہیڈ بین لیونگ فار منتھ اینڈ ہاف,
تو میں جب ایئرپورٹ پہنچا تو امی آئیں اور ڈرائیور آیا, ٹھیک ہے, تو ڈرائیور نے سوٹ کیس وغیرہ ڈھالا, گاڑی میں بیٹھے آرام سے پیچھے جا رہے ہیں, امی پوچھ رہی ہے. جب میں گھر پہنچا نا تو میں نے بیٹھ کے نا میں پوری مطلب 10 گھنٹے کی ٹریول, دوحہ میں بھی اسٹاپ یہ وغیرہ, آپ کو پتا ہے پھر جوتے اور جرابوں کا کیا حال ہوتا ہے, اسمیل لگا رہے ہیں. تو خیر میں بیٹھا ادھر چیئر پہ نا, میں نے جوتے شوتے اتارے نا اور میں نے سائڈ پہ نا ایسے کر کے رکھ دیے. تو جیسے میں نے سائڈ پہ کیا نا تو ایک بندہ فرام nowhere darkness runs in and he grabs the shoes da, but the moment he grabbed the shoes na maine uska baazu pakad liya. maine kaha kya kar rahe ho, kehta sir joote rakh lo. maine kaha nahi yaar ye tumhara kaam nahi hai, ye mera kaam hai. ye mujhe fast forward 2 months main aata tha to ek joota udhar fenkta tha, dusra joota udhar fenkta tha. yaar magically I used to walk into the shower, come out, kapde istri bistar mein pade hue hain, joote polish pade. so this is obviously enticing and seducing for anyone and everyone. theek hai. تو وہ جب میں نے لائف اسٹائل دیکھا تو میں نے کہا بھائی پاکستان ہے. لیکن برو آئی لٹرلی فیل لائک آئی گاٹ بورن اگین ایز اے 30-year-old. اور جو پچھلے 12 سال میں میں نے سیکھا ہے نا وہ لائک اف یو کین بی اے سکسیزفل آنٹرپرنور ان پاکستان تو سر پوری دنیا میں ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں پہ آپ تھرائیو اور سروائیو مطلب تھرائیو نہیں کر سکتے. اور یہ ان دس از پروون اگر آپ دیکھیں دنیا میں تھوڑا اسٹریٹ اسمارٹ آپ ہاں کہ پاکستان سے بندے جاتے ہیں ویلے وہ جاتے ہیں یورپ میں اور ٹیکسیاں چلا چلا کے انہیں گھر بھی کر محل بھی بڑے خریدی ہے 10 گھر بھی ہو گئے بیکاز اے ویری انٹرپرائزنگ کی اپرچونیٹی نہیں ملی ہوئی نا اس طرح کی. تو پاکستانی قوم کا یہ ہے جتنے ہم برے ہیں ہم اتنے ہی تیز اور اچھے بھی ہیں. اٹ گوز بوتھ ویز. تو یا پاکستان میں آیا پھر پاکستان میں شروع کیا. پاکستان یار سچ مطلب فار می نا پرسنلی اسپیکنگ میں نے مہمان نوازی پاکستان میں سیکھی. میں یو نو گورا لائف اسٹائل کیا ہوتا ہے. تم میرے 20 سال کے پرانے دوست ہو نا, میرا سگریٹ کا پیکٹ پڑا ہوا ہے, یو بی لائک سپر کین آئی ہیو اے سگریٹ پلیز, کین آئی پلیز ہیو اے جوائنٹ سگریٹ اور سم تھنگ. مہمان نوازی تو بھائی پاکستان میں ختم ہے. میں نے جو اس کو میں آئی ڈونٹ نو ویدر ہی ول ایور سی دس پوڈ کاسٹ اور ناٹ, دیئر از اے فرینڈ آف مائن آئی میٹ, ہز نیم از غلام نبی رائیکوٹی, ہی از دی اونر آف رائیکوٹ سارا فیری میڈوز نہیں, فیری میڈوز کا مالک ہے وہ. تو یار اس کا F10 میں ایک حجرا بنا ہوا تھا نا, مطلب جو بوائز ویلی سیٹنگ ایریا نا, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ میرا کزن اس کا دوست تھا, تو میں جب نیا نیا تھا آئی ڈنٹ نو اینی ون, سو ہی ٹک می دیئر فار دی فرسٹ ٹائم. اچھا کزن تو پیچھے رہ گیا, ہم دونوں کی دوستی نا زیادہ بڑھ گئی نا, کیونکہ آئی واز کمپلیٹلی نیو ٹو دا ایریا, ٹھیک ہے. تو ہی واز لائک ان کے لیے میں ایک عجوبہ تھا کہ بھائی یہ کون باہر سے بندہ ہے, اس کو نہ بندہ جانتا ہے نہ نہیں جانتا. تو ان کے گھر میں نا میں نے وہ چیز سیکھی, مطلب کیونکہ وہ اب ٹرائبل ایریا سے آئے, وہ نارتھ سے آئے ہوئے تھے ناردرن پاکستان, تو وہ اسلام آباد میں, تو اس میں ہر بندے کے اپنے رولز ہیں, چھوٹے کے یہ رولز ہیں, چائے بنا کے لانا رکھنا, بڑے کے یہ رولز ہیں, پیسے یو نو. تو وہ ایک پوری کمیونٹی جب میں نے دیکھی نا, آئی واز بلون اوے. میں کہتا ہوں یار میں آنیسٹلی بات بتاؤں, جتنا ہم پاکستان کو کرٹیسائز کرتے ہیں, جتنا ہم پاکستانیوں کو بدنام کرتے ہیں, ٹو دا موسٹ جینوئن سم آف دا نائسسٹ پیپل آئی ٹریول دا ورلڈ ان دا ورلڈ آر پاکستانی. ہاں بیڈ ایپلس ہر جگہ ہوتے ہیں, ہمارا انفارچونیٹلی بیڈ ایپل زیادہ ہیں اور وہ پرومیننٹ ہیں, تو اس لیے ہمیں بدنام نہیں. میں مجھے سے بھی لگتا ہے کہ دوسرا جو تمہارا پوائنٹ ہے پرومیننٹ ہے, وی ڈونٹ ٹاک اباؤٹ دی گڈز, وی ڈونٹ نو, بٹ وہ ہائی لائٹ نہیں ہوتی نا. ہاں تو نہیں ہو, کیوں نہیں ہو رہی, کیونکہ اس کے بارے میں بات ہی نہیں ہو رہی. ایگزیکٹلی صحیح ہے نا, مطلب کہ اور کیا ہوتا ہے ہائی لائٹ کرنا, ہائی لائٹ کرنا یہ ہوتا ہے جسٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. صحیح ہے, لیٹس جیسا تم ابھی کر رہے ہو, لیٹس کاؤنٹ اور بلیسنگز. ایگزیکٹلی ہاں, لیٹس سی واٹ دی گڈ وی گیٹ از ویل. بٹ ا لاٹ اف پیپل میں ہلکی سی اکانومی ادھر ادھر ہوتی ہے, تمہارے سمیت میرے سمیت. ابھی میں سوچتا ہوں کہ وہ چیزیں میں نے جو ان کے ادھر بیٹھ کے حجرے میں سیکھی نا, ٹھیک ہے, وہ چیزیں دے ور لائک دے شیپ یو بیکاز آئی واز لائک یار یہ ہوتا ہے یو نو کہ ایک مہمان کو کیسے ٹریٹ کرنا. مطلب کہ آپ ان کے گھر جاتے تھے, آپ 10 منٹ بیٹھتے تھے نا, اب وہ اس کا 3rd floor پہ اپارٹمنٹ تھا, جب آپ نکل رہے ہوتے تھے نا سر, وہ 3 floor آپ کے ساتھ, اور آپ آتے آتے میں کہتا تھا, میں کہا سائیں پلیز چلے جائیں, نہیں سائیں کہتے ہیں ان کا, نہیں نہیں مہمان کو چھوڑ کے آنا, کھانا اپنی پلیٹ میں سے بوٹی آپ کے پلیٹ میں ڈالنا, یہ ساری چیز. ہاں یہ ساری چیزیں ویسٹ میں نہیں سکھائی, وہاں پہ می ایٹ ڈاگ ایٹ ڈاگ, می فرسٹ دین یو, ٹھیک ہے. آئی ایم شیور وہاں پہ بھی ہوتا ہے, یہ نہیں کہ وہاں پہ بالکل نہیں ہوتی مہمان نوازی, بٹ وہ مہمان نوازی از وہ امیر بندہ اپنے گھر میں ایک اور امیر بندے کو مہمان نوازی کرا سکتا ہے, بٹ اگر آپ مڈل کلاس ان کی لوور کلاس رہتے تو اٹس اے ویری سارٹ آف اے کمپیٹیٹو. نہیں لیکن ادھر بھی پاکستانیز کافی اوپن ہوتے ہیں. ہاں ہاں, بیکاز دس از ا پارٹ آف ا کلچر. ایگزیکٹلی, تو یہ جو بیوٹیفل چیز دیٹ آئی لرن ان پاکستان, لیکن پاکستان میں میں نے ہوپلیسنس بھی دیکھی, یو نو وہ بھی میں نے چیز سیکھی کہ بھائی ہوپلیسنس کیا ہوتی ہے. اور پاکستان میں میں نے یہ بھی چیز سیکھی ہے کہ اگر آپ کے پاس وہ ابلٹی نہیں ہے کہ آپ اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں, ٹھیک ہے, کوئی نہیں آئے گا آپ کے لیے. اور اس کا مقصد یہی ہوگا کہ میں اس کی ہیلپ صرف تب کروں گا جب مجھے کلاؤٹ ملے گا.
हाँ लेकिन मैं टीवी पे आऊंगा, ये सबको ही मिलता है ना, ये सर हर जगह पे है, वहां पे कौन किसके यार, सर, होता है यार। सर सर मैं सर जो सोशल, क्योंकि मैंने बड़ा क्लोजली यू नो माय सिस्टर अनफॉर्चुनेटली वेंट इनटू, उनका मेडिकल मसला हो गया था तो उनको यू नो नर्सेज की जरूरत पड़ी है यूके में वगैरह में, एंड ब्रो एज अ सिटीजन ये मैं दे टेक केयर ऑफ, मतलब ठीक है वो आप कहते हो एनएचएस ये बकवास, ब्रो जब टाइम आता है ना व्हेन शिट हिट्स अ फैन they're there and they support aur wahan pe log and but they also kyunki unke paas opportunity hai na, education hai, so they think dekho na jo banda atheist hota hai na, main ye bada example deta hu, main kehta hu jo banda atheist hota hai na uska religion uski apni humanity hoti hai, apni morality hoti hai, wo allah ke liye kuch nahi kar raha hota, wo isliye kar raha hota kyunki he feels like that's what good human should do, theek hai, to unka deen iman us tarah nahi hai, matlab they're not religious or they're not us tarah spiritual people, बट दे बिलीव दैट के एक दूसरे बंदे की मदद करनी चाहिए, यहाँ पे भी होता है बट यहाँ पे उस लेवल पे नहीं होता यार। आई थिंक इट्स अगेन टू डिफरेंट वेज ऑफ सीइंग इट, यहाँ पे फैमिली कर रही होती है, दोस्त कर रहे होते हैं, अगर आपके डीप इनफ बॉन्ड्स हैं हाँ तो कर रहे होते हैं लोग, सही है, और वहाँ पे चलो स्टेट करती है लेकिन नॉट फॉर एवरी वन, अब हाँ। आपकी बारी आ गई तो फिट है वो सिस्टम अच्छा चलता है, क्योंकि वो उसके पीछे ऑब्वियसली एजुकेशन है, उसके पीछे ये है कि अगर आपने केयर गिवर बनना है तो आपके अच्छे भले घंटे आपने पास करने हैं, आपने डिग्री शिग्री लेनी है, आप ऐसे को उठ के तो नहीं करोगे, ठीक है, यहाँ पे जैसा नर्सिस का सीन है, ठीक है, बट आई स्टिल थिंक के मिल जाता है आपको ये, इट ऑल डिपेंड्स ऑन कि आप किस चीज में इन्वेस्ट करते हो, राइट, आई मीन वो दोनों साइड हैं। लेकिन मैं एक और ऑब्जर्वेशन बताता हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग, जब मैंने रेस्टोरेंट शुरू किया ना तो पहले 3-4 साल मैंने वेटरी खुद की, ठीक है, तो जब आप वेटरिंग करते हो ना तो मैंने फिर थोड़ी बहुत चीजें देखना शुरू, यू लर्न अ लॉट अबाउट पीपल ना, व्हेन यू इंटरैक्ट विद देम, व्हेन यू सर्व पीपल ना, बहुत मतलब इट्स क्रेजी व्हाट यू लर्न ना। पाकिस्तान में 2-3 चीजें नोट की है, अब वही गुलामी माइंडसेट है या वो 150 साल हुकूमत की है, आप मैं उर्दू में बात कर रहा होता था द मोमेंट आई, और जब मैं नया नया आया था तो एक्सेंट भी थोड़ा ज्यादा प्रोमिनेंट यूके का वो आ जाता था, ठीक है, तो मैं जब वो बात कर रहा होता था तो जैसे ही ना मैं मतलब कोई कंप्लेन होती थी ना, तो जब मुझे कोई वेटर कहता था ना कि सर वो मैडम या वो सर कंप्लेन कर रहे हैं एक चीज का, तो जब मैं उनके टेबल पे जाता था ना तो इट वाज द मोमेंट आई वुड स्टार्ट स्पीकिंग इन इंग्लिश वो कंप्लेन खत्म हो जाती थी, क्योंकि वो आगे से वो आई कुड लिटरली फिजिकल सी देम बिकमिंग बेटा एंड यू नो थोड़ा वो सिम्प टाइप मोड में आ जाता है ना, सर थोड़ा नीचे के वो, लेकिन जो वेल ट्रेवल्ड पाकिस्तानी थे जिनकी इंग्लिश थी तो वो फिर अपनी फिर वो फ्लावरी यहाँ नहीं ये इस तरह नहीं हाँ। तो बड़ा आपको बड़ा इंटरेस्टिंग आपको वो मिलता है, आई थिंक वो एग्जिस्ट, वो बड़ा एक अजीब सी चीज है जो एग्जिस्ट करती है, उसमें कोई शक नहीं है, हम सारे खुद भी उस दिन मैं एक ये इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगाने लगा था या कोई जो भी, और जब मैंने वो उर्दू में बोली तो इट साउंड वेरी चीप वेरी पिंडी, आई डोंट रिमेम्बर हमने अपने कल्चर को भी, यू थिंक इन इंग्लिश और उर्दू, उर्दू, यू थिंक इन उर्दू, या एंड समटाइम्स इन इंग्लिश, अच्छा, आई प्रेडोमिनेंटली think in English. Okay. Because I don't know how to read or write Urdu. I know it's an. हाँ लेकिन क्योंकि मैं बोलता ज़्यादा उर्दू ना, तो उसकी वजह से वो, खैर वो मुझे लगता है कि जिस तरह मैं बोलता हूँ उसी तरह मैं सोचता हूँ। हाँ. तो खुद सोचता हूँ। I think there's one thing that I always regretted. कि अगर मैं, क्योंकि मुझे पोइट्री का बड़ा शौक है और मैं सारी obviously local poetry translation में पढ़ता हूँ, तो everything gets lost in translation. वो उस तरह का वो मजा नहीं आता ना। तो एक और बड़े मजे की स्टोरी है, I don't know whether I should, this is going to be the last story because time, last story, time खत्म हो रहा है। हाँ, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो जब मैं नया नया आया था ना, मैं इतना इनोसेंट था, मैं अपनी इनोसेंस के बारे में स्टोरी बताता हूँ इन टर्म्स ऑफ आवर कल्चर। तो मुझे गजलों का बड़ा शौक था, ठीक है, वो इसलिए था क्योंकि वालिद साहब सुनते थे, समझ 90% नहीं आती थी गजलों में क्या बोला जा रहा है, बट वो मजा आता था सुनने में। तो वो एक गजल लगी हुई थी ये गुलाम नबी के घर में, उनको भी थोड़ा फेमस करते हैं स्टोरी में, क्योंकि स्टोरी बड़ा मेरे पे सीन हुआ था बाद में। तो वो लगी हुई थी, तुम चले आओ कि गुलशन का कारोबार चले, ठीक है। तो मैंने कहा यार ये तो बड़ा खूबसूरत है ना, मैंने पूछा गुलाम नबी से, मैंने कहा सर मतलब क्या है इसका। तो आगे से कहते यार फैज जो है ना, फैज अहमद फैज, वो बड़ा शौकीन आदमी था, ठीक है, यूज्ड टू विजिट यू नो कोठास एंड यू नो, क्योंकि उस टाइम में ट्रेडिशन होता था। तो कहते वाज अ वेरी फेमस कोटेशन इन लाहौर कॉल्ड गुलशन, ठीक है, और उसका काम नहीं चल रहा था। तो उसने फैज अहमद को बोला कि आप एक स्टोरी लिखें,
मेरे लिए, ठीक है, ताकि मेरा कारोबार चले ना. तो उसने मुझे ये शुगल में स्टोरी बता दी. उसने कहा कि यार इसको क्या पता, तो उसे बता दी. मैंने कहा अच्छा, मैंने सुन ली, उन्हें मजाक में कह दी. फास्ट फॉरवर्ड 4 months, आई एम सिटिंग विद माय ताया, ठीक है, वो रिटायर्ड आर्मी सर, माय फादर, माय ताया, माय चाचा, मामू, ठीक है. अब वो गजल लगी तो मैं आई वांटेड टू कंट्रीब्यूट कि यार बड़ों में बीच में. मैंने ताया को बोला, मैंने कहा आप पता है स्टोरी इसके गजल के बारे में क्या है? तो उन्होंने कहा क्या स्टोरी है बेटा? मैंने कहा ये एक कोटेशन थी गुलशन, उसका कारोबार नहीं चल रहा था. तो उसने फैज को बोला, तो उसने एंड लिटरली आई हैव नॉट सीन माय ताया लाफ सो मच इन माय लाइफ दैट ही डिड दैट डे. ना तो हंस हंस के कहते ये तुम्हें किससे स्टोरी बताई? बोला कहते उसको नंबर मिलाओ. तो फिर मैंने नंबर मिलाया, बात हुई, हंस हंस के ना, तो दैट बिकेम लाइक सॉर्ट ऑफ अ फैमिली में शुगर वाली स्टोरी. अच्छा, शुरू शुरू में इनोसेंट थे लेकिन अब 12 साल हो गए, अब सीन ऑन है. अच्छा यार, तो आई थिंक वी हैव नॉट कवर्ड एनीथिंग. या मे बी वी नीड टू डू अ पार्ट 2 इन द फ्यूचर. पार्ट 2 हां, इंशाल्लाह करेंगे. बट आई थिंक Thank you so much. Thank you for so much for having me. This is a lot of fun. First podcast experience, mera. Yeah, I think एक तो तुम record कर रहे हो of record कर रहे थे with मुरी फैसल का दोस्त है, he who must not start his podcast. Yeah, वो की थी एक podcast पूरी की थी, लेकिन वो 4-5 बंदे थे, बड़ा शुगर लगा था, लेकिन वो कभी podcast आई नहीं. अच्छी बात है वो नहीं आई, क्योंकि उसमें बहुत सारी ऐसी बातें हुई थी जो नहीं आनी चाहिए थी. चलो, thank you so much for having me, man. It was a lovely experience, man. It was great. Take care. Take care. Allah Hafiz.